दिया गया है। 1 घंटे बाद वज़ीर आज़म जो है वो यहाँ पर JIT के सामने पेश होंगे। उनके साथ उनका प्रोटोकॉल स्टाफ और चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर जो है वो वेटिंग रूम तक जाएंगे, लेकिन JIT का सामना वज़ीर आज़म अकेले खुद करेंगे। सवालात के जवाबात होंगे उनसे, जो है वो 3 ख़राब है और जिनसे औकात में उनमें जो आने वाला तजाद है उससे मतलब पूछा जाएगा। इसके अलावा जो उनके बेटे हैं उन्होंने मुख्तलिफ मीडिया में जो बयानात दिए थे उनमें जो आने वाले तजाद हैं उनसे बारे में क्रॉस क्वेश्चन होंगे। इसके अलावा जद्दा और गल्फ स्टील मिल्स में सरमायाकारी कहाँ से आई, ये सवालात भी किए जाएंगे। मनी ट्रेल जो है उसके बारे में पूछा जाएगा और कतरी शहजादे से कारोबार की डील किस तरह हुई और उसमें जो आने वाला सरमाया है उसकी सोर्स क्या है, ये तमाम सवालात जो हैं वो आज वज़ीर आज़म से होंगे। लेकिन ज़राए हमारे ये बताते हैं कि उनसे सवालों जवाब और तफ्तीश और तहकीक का सिलसिला तवील नहीं होगा, बल्कि मुख्तसर दौरानिए का होगा, चूँकि उनके सिक्योरिटी खदशात को मद्देनज़र रखते हुए तकरीबन कहा जा रहा है कि 1 घंटे तक जो है वो उनसे तहकीकात हो सकती हैं। कुछ दस्तावेज़ात जो हैं वो वज़ीर आज़म अपने साथ लाएंगे जो आज JIT के सामने पेश होंगी। इससे पहले जो है वो हुसैन नवाज़ उनके जो बेटे हैं वो 5 मरतबा JIT के सामने पेश हुए, हसन नवाज़ 2 मरतबा पेश हुए और उन्होंने जो है वो मुख्तलिफ सवालों के जवाब दिए। लेकिन JIT की जानिब से खदशात मौजूद हैं और उन खदशात को भी शायद आज जो है वो वज़ीर आज़म के सामने भी रखा जाएगा और उनसे मुख्तलिफ सवालात इस हवाले से होंगे कि जो मनी ट्रेल है उसकी तफसीलात क्या हैं और सुप्रीम कोर्ट के जो 13 सवालात हैं वो उनके गिर्द आज तफ्तीश का दायरा कर घूमेगा। यहाँ पर अब सिक्योरिटी को जो है वो अलर्ट कर दिया गया है। जो वक्त करीब आ रहा है इस लम्हे का जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो है वो फेडरल जुडिशल अकेडमी प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी के साथ पहुँचेंगे। आज की अहम बात यह है कि वज़ीर आज़म जो है वो पहली मरतबा को भी वज़ीर आज़म एक क्रिमिनल प्रोसीडिंग जो है वो ज्वाइन करने जा रहा है, लेकिन आज की जो प्रोसीडिंग है वो बतौर वज़ीर आज़म जो है वो ज्वाइन करेंगे और JIT का सामना करेंगे इस सारे अमल में। जी ठीक है सगीर, आपने इससे पहले भी एक बात की कि वकला के वफ्द की बात की कि वकला का वफ्द यहां पर पहुंचा है, तो वकला का वफ्द अगर यहां पे पहुंचा है तो यकीनन रहनुमा भी यहां पहुंच सकते हैं। क्या ऐसा तो नहीं कि रहनुमा एक वफ्द की सूरत में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साथ आए? मुमकिन है कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साथ जो है वो एक नुमाइंदा वफ्द कायदीन का जो है वो यहाँ पर पहुँचे, लेकिन अभी तक जो है वो यहाँ पर किसी भी कायद या कारकुन के पहुँचने के इम्कानात बहुत कम है, चूँकि वकला के चंद लोग जो हैं वो यहाँ पर पहुँचे थे और जावेद अहमद जो कि लाहौर से जिनका ताल्लुक़ है उनकी सरबराही में वकला का नुमाइंदा वफ्द जो है वो यहाँ पर पहुँचा था। लेकिन कारकुनों में से लगता नहीं है कि कोई कारकुन जो है वो इतनी तादाद में यहाँ पर पहुँच सकेगा, चूँकि 500 मीटर का जो एरिया है फेडरल जुडिशल अकेडमी के अतराफ उसको नो गो एरिया करार दिया गया है। तमाम रास्ते जो हैं फेडरल जुडिशल अकेडमी की तरफ आने वाले उनको सील किया गया है। यहाँ आने वालों की पहले तलाशी ली जाती है, सिर्फ मीडिया के नुमाइंदे जो है उनको अलाउ किया गया था, लेकिन अब मीडिया के नुमाइंदों का दाखिला भी यहाँ पर बंद कर दिया गया है और कहा जा रहा है कि चूँकि वज़ीर आज़म कुछ देर में जो है वो यहाँ पर पहुँचने वाले हैं, इसलिए अब तमाम रास्ते सील कर दिए गए हैं, तमाम एंट्रीज़ को बैन कर दिया गया है। अलबत्ता इस जुडिशल अकेडमी की तरफ आने वाले जो रास्ते हैं उनको मुतबादल रूट्स दिया गया है और ट्रैफिक की जानिब से एक मुतबादल रूट जो है वो रात को तश्कील तमाम रास्ते सील कर दिए गए हैं, सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात हैं। सगीर चौधरी हमारे साथ रहिएगा। एक और अहम खबर अपने नाज़रीन को दे दी चलें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दाखिला सार भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंच गए हैं। वफाकी वज़रा ने वज़ीर आज़म ने मुलाकात की है जिसमें JIT पेशी से मुतल्लिक बातचीत की गई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दाखिला चौधरी निसार भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंच गए हैं। वफाकी वज़रा ने वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुलाकात की है और इस मुलाकात में JIT पेशी से मुतल्लिक बातचीत की गई है। आपको खबर दें, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दाखिला चौधरी निसार भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंच गए हैं। बशीर चौधरी बताएगा क्या अपडेट है आपके पास? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की पेशी में अब जबकि सिर्फ 50 मिनट बाकी रह गए हैं तो वज़ीर आज़म के जो करीबी रफ़का हैं, जो सियासी उनके साथी हैं, वो वज़ीर आज़म हाउस पहुंच रहे हैं। सबसे पहले वज़ीर ख़जाना इसाक डार पहुंचे थे, उसके बाद वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर दाखिला चौधरी निसार अली खान वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे और अभी थोड़ी ही देर पहले वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे हैं और हमारे ज़राए ने ये बताया कि वज़ीर आज़म ने अपने सियासी रफ़का से जो है वो मुख्तर मुशावरत भी की है और अपने इस मुलाकात और मुशावरत में वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इजहार किया है कि वो जमहूरियत और इंसाफ की खातिर JIT में पेश हो रहे हैं और उन्हें उम्मीद है कि वो वहाँ से सुरखरू होकर निकलेंगे। जो वज़ीर आज़म के करीबी साथी और रफ़का हैं उन्होंने वज़ीर आज़म से इजहार यकजहती किया है और उनके इस फैसले को सराहा है कि उन्होंने एक आईनी और कानूनी इस्तिस्ना लेने की बजाय जो JIT में पेश होने का फैसला किया और आज वो JIT में पेश होकर
एक नई मिसाल और नई तारीख रकम कर रहे हैं। जी शुक्रिया बशीर चौधरी। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की JIT के सामने पेशी, I-8 के करीब पहुंचने वाले को दाखिले से रोक दिया गया है। मीडिया के नुमाइंदों ने एहतजाज किया और शदीद नारेबाजी की है। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की JIT के सामने पेशी, I-8 के करीब पहुंचने वाले सहाफियों को दाखिले से रोक दिया गया है। यह भी आपको बताएं कि दीगर कारकुनान को भी रोका गया है। आपको यह बताएं मीडिया के नुमाइंदों ने एहतजाज किया है और शदीद नारेबाजी की है। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ आज JIT के सामने पेश हो रहे हैं। अहम दिन है आज। I-8 के करीब पहुंचने वाले सहाफियों को दाखिले से रोक दिया गया है। मीडिया के नुमाइंदों ने एहतजाज किया है, शदीद नारेबाजी भी की है। आपको खबर दें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मुतल्लिक जो आज JIT के सामने पेश हो रहे हैं। इस वक्त आप मुलाहिजा कर सकते हैं मीडिया नुमाइंदों का एहतजाज और शदीद नारेबाजी उन्होंने की। वलीद चौधरी से मजीद तफसीलात जानते हैं। वलीद बताएगा, मीडिया नुमाइंदों को आने नहीं दिया जा रहा? हाँ जी बिल्कुल, देखें जो जुडिशल एकेडमी है इसमें आज JIT का एक अहम तरीन इजलास होना है जिसमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने जो है वो आज पेश होना है। जो I-8 सेक्टर I-8 की तरफ जो रास्ता बनाया गया था वहां पर जो मीडिया के नुमाइंदगान अब से थोड़ी देर पहले पहुंचे थे उनको रोक लिया गया था, जिसके बाद जो मीडिया के नुमाइंदगान है उनकी जानिब से न सिर्फ एहतजाज किया गया बल्कि नारेबाजी भी की गई। लेकिन और आपको बताते चलें कि एहतजाज के कुछ 10 से 15 मिनट बाद जो जिम्मेदारान थे यहाँ पर पुलिस के और जो इंतजामिया के, उन्होंने उनसे मुज़ाकरात के बाद जो है वो मीडिया के नुमाइंदगान को इस वक्त अब अंदर जाने की इजाज़त दे दी गई है। सिक्योरिटी के खासे सख्त इंतजाम हैं। इस पूरे इलाके को जो जुडिशल एकेडमी की तरफ जो दाखिली और खारजी रास्ते जाते हैं उन तमाम को खारदार तारें लगाकर जो है वो बंद किया गया और सिक्योरिटी के खासे सख्त इंतजाम किए गए। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया वलीद चौधरी। पाकिस्तान की सियासी तारीख का अहम तरीन दिन, मुल्क की तारीख में पहली बार वज़ीर आज़म JIT में पेश होंगे। आपको ये बताएं सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज JIT के सामने पेश होंगे कुछ ही देर बाद, यानी तकरीबन 1 घंटा जब वज़ीर आज़म नवाज शरीफ JIT में आएंगे उनसे सवाल जवाब का सिलसिला जारी होगा। हमारे साथ सईद काजी साहब मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उनसे मजीद तफसीलात उनसे बात करते हैं। तफसीलात क्या हैं ये भी जानते हैं। सईद बहुत शुक्रिया आपका। आज एक अहम दिन है, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आज पेश हो रहे हैं, इस दिन को किस तरह देखते हैं आप? सईद काजी साहब मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? जी दोबारा कहिएगा, सॉरी मैं जी काजी साहब आज जैसा कि आप भी जानते हैं एक अहम दिन है सियासी तारीख का भी, क्या मुस्तकबिल देखते हैं इस दिन के बाद पाकिस्तान का? देखिए मुस्तकबिल क्या होना है कि इस मुल्क की जो सबसे बड़ी शख्सियत हैं आज वो एक JIT के सामने पेश हो रहे हैं एक तफ्तीश के ज़िमन में। तो बहरहाल आप देख सकते हैं कि मामलात कहाँ से कहाँ तक आन पहुँचे हैं और कहाँ तक हालात हैं। एक रियासत में है मुल्क, एक रियासत में है एक क्राइसिस में है रियासत। तो इसमें अब देखिए अभी भी मुझे खबरें मिली हैं कि और अमायदीन भी साथ हैं उनके, और शहबाज शरीफ साहब भी गए हैं और सब लोग उनके साथ गए हैं। ज़ाहिर है इज़हार यकजहती के लिए गए होंगे, उनके वो लीडर हैं, मगर उनके लीडर आज उन्होंने कुछ सवालों के जवाब देने हैं जो बड़े मुश्किल सवाल हैं। और अभी तक तो हम ये देख चुके हैं कि इन सवालों के जवाब शायद इत्मीनान बख्श नहीं आए और इन सवालों के जवाब जो दिए जाते रहे हैं वो और इनडायरेक्ट जो ज़राए हैं जो खास तौर पर सुप्रीम कोर्ट के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस लगती हैं उनमें जिस अंदाज में जवाब दिए जाते रहे हैं, अगर ये डिसेंटली होता अंदर तो बेहतर था। मगर अब देखना है कि इन सवालों के जवाब जो ये बादियुल नज़र में भी नजर आता है कि कोई दे नहीं पाया अभी तक JIT के सामने, आज उन सवालों के जवाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब क्या देते हैं। कौम इंतजार कर रही है और इम्पेशेंटली देख भी रही है। अभी तो हम ये देख रहे हैं कि क्या जरूरत थी इतने लौ लश्कर की, या जो सुना है निसार अली खान साहब और लोग ख्वाजा आसिफ साहब ये सब वहाँ अभी भी मुझे खबर मिल रही थी तो वो जाते खुद ही। बहरहाल चले उनका ये उनकी सवाबदीद है। मगर सवाल ये है कि जब मामलात इस हद तक आ जाएं कि जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं और इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं उन्हें एक तफ्तीशी टीम के सामने जाना पड़े तो आप क्या मुस्तकबिल देख सकते हैं? जी ठीक है सईद काजी साहब ये भी बताएगा माफ कीजिएगा, पीछे जो पेशियां हुई हैं उनसे सवाल जवाब किए गए हुसैन नवाज से, हसन नवाज से, कहां तक कामयाब हो गई? जो आधा वक्त तो गुजर गया कि आज नवाज शरीफ से वो सवाल होंगे और क्या नवाज शरीफ उन सवालों के जवाब दे पाएंगे और क्या JIT जिस केस को जिस तरह मजबूत करना चाहती है कर पाएगी?
دیکھیں ایک طریقہ تو یہ تھا کہ جب یہ 13 سوال آئے تھے یا جب چلیں اس سے پہلے 13 سوالوں سے شروع کر لیتے ہیں. 13 سوال آئے تھے تو جو ہمارے یہ جو فیملی نمبر 1 کہہ لیں یا فرسٹ فیملی اسے کہہ لیں, وہ ان کے چیف ایگزیکٹو ہارون پاشا صاحب, کوئی ان کی لیگل ٹیم بیٹھتی, وہ عوام کے سامنے آتے اور کہتے جناب یہ پہلا سوال ہے, اس کا یہ جواب ہے, یہ دوسرا سوال ہے, اس کا یہ جواب ہے, اور جناب یہ ہے, اینڈ وی کم کلین آن دیٹ. ایک تو طریقہ یہ تھا. یہ طریقہ لگتا ہے کہ ان کو مہیا نہیں تھا یا ان کے لیے مناسب نہیں تھا, تو پھر دوسرا طریقہ اختیار کیا گیا. دوسرا طریقہ کیا تھا؟ دوسرا طریقہ ہم دیکھ رہے ہیں, وہ جس طریقے سے لوگ آتے ہیں, پی ٹی آئی کی طرف سے بھی آتے ہیں, مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی آتے ہیں, جناب طلال چودھری صاحب ہو جائیں, دانیال عزیز صاحب ہو جائیں, تو دوسرا طریقہ یہ ہے. اب اس دوسرے طریقے سے ہمیں یہ لگتا ہے کہ جو کوشش کی جا رہی ہے وہ یہ کہ یہ فیصلہ جو ہے جے آئی ٹی کی جو فائنڈنگ ہے وہ کسی طریقے سے کنٹروورشل ہو جائے. اب اس کو اگر ہم نے کنٹروورشل کرنا ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جس نے یہ فائنڈنگ کرنی ہے پہلے اس کو کنٹروورشل کر دیں. چنانچہ اس کے لیے جو کہا گیا اور جو کہا جاتا رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہاں اب یہ لڑائی ہے. میں تو جس طرح عرض کر چکا ہوں کہ جس طریقے سے آپ سب کا کلیم ہے کہ اٹس آل کلین منی, ویری گڈ, بہت اچھا ہے, بٹھائیں اپنے چیف ایگزیکٹوز کو, اپنے بینک کھاتے کھولیں, ساتھ بلائیں اپنے جو لوگ آپ کے بزنس کو دیکھ رہے ہیں, اور ایک ایک چیز آپ واضح کر دیتے تو آج قوم یہاں نہ کھڑی ہوتی. مجھے بتائیں, جس قوم کے پاس صاف پانی نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, جس میں نوکریاں نہیں ہیں, آج سارا میڈیا, ساری ریاستی میں, یا آپ سمجھ لیں کہ کیبنٹ جو ہے وہ ایک تحفظ پاناما میں لگی ہوئی ہے, اپوزیشن جو ہے وہ پاناما کو ایک چوری ثابت کرنے میں لگی ہوئی ہے. ہم سارے اس کام میں ہیں, قوم کھڑی ہے, اور بے شمار اتنی کرائسز ہیں, اتنے مسائل ہیں, وہ وہیں کھڑے ہیں. تو آپ سمجھ ہی سکتے ہیں ان حالات میں ہمارا کیا مستقبل ہوگا. جی ٹھیک ہے سید قاسم, اعتزاز احسن کی اگر بات کروں تو جو تحفظات ان کو ہیں کہ یہ سب کچھ ملی بھگت ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا واقعی ایسا ہے؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہہ سکتا, کیونکہ آج کل جو ہے صحافت کے اندر علم نجوم بڑا آ گیا ہے. ہم تو انالیسس کر سکتے ہیں جو اویلیبل ہیں, مگر انہوں نے جو 3-4 باتیں کہی ہیں, انہوں نے تین چیزیں کہی ہیں کہ جی 3 پرونگ سٹریٹجی بنائی گئی ہے. ایک سٹریٹجی تو یہ ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے اپنا اس کو کنٹروورشل کر دیا جائے. حملے تک کی انہوں نے بات کی ہے. میں اب وہ باتیں نہیں کرنا چاہتا جو کہہ رہے ہیں, جو وہ ایک پولیٹیکل لیڈر ہیں اور ایک پولیٹیکل پارٹی کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. تو یہ اگر وہ جو باتیں کر رہے ہیں اگر وہ 20-10% بھی ٹھیک ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ درست نہیں ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. مگر آج دیکھنا ہے کہ جو لوگ کل تک کہہ رہے تھے کہ جی یہاں پہ ہو رہا ہے, اس وقت جو بھی لوگ آ رہے ہیں, لوگ جا رہے ہیں, جو لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ ممکنہ طور پر, تو کیا یہاں پہ پولیٹیکل شو ہوگا؟ تو یہ ہم سب دیکھ رہے ہیں, اللہ کرے سب خیر خیریت سے گزرے. جی قاسم, دباؤ پر کیا بات کریں گے آپ؟ دباؤ ڈالا جا رہا ہے بہت زیادہ, آفیشل مشینری دباؤ ڈال رہی ہے, باوجود اس کے آج وزیر اعظم نواز شریف پیش ہو رہے ہیں اور آمنے سامنے ہوں گے. کس حد تک یہ دباؤ رہ سکتا ہے؟ عام عوام کا ایک سوال ہے کہ کیا سٹیپ بیک ہو سکتا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے؟ ممکن ہے ایسا ان میں؟ جی بالکل, سپریم کورٹ کے پاس تمام جو ہیں وہ چیزیں موجود ہیں, اور سپریم کورٹ جو ہے تمام آرٹیکل 190 جو ہے وہ لا سکتی ہے. ان دی ایڈ آف سپریم کورٹ انہیں آنا پڑے گا, لیکن یہ معاملہ نہ ہی ہو. ہماری تاریخ بہت بری ہے, ہم دیکھ چکے ہیں سپریم کورٹ پہ اس سے پہلے جو کچھ ہوا تھا, اور پھر کل تک جو میں ٹی وی پہ یہ دیکھ رہا تھا کہ جو دیگر اداروں کو اور ان سب کو آپس میں بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے جی جے آئی ٹی کا تو جھگڑا ہو گیا, جناب SCCP سے ہو گیا, فلاں سے ہو گیا. یہ تاثر نہیں ہونا چاہیے. جو ایشو پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں جے آئی ٹی نے کہ جی یہ ہمیں تعاون نہیں کر رہے, یہاں نہیں کر رہے, وہاں نہیں کر رہے, یہ چیزیں جو ہیں اس کو میرے خیال میں ایڈریس کرنا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ ایڈریس کیسے کریں گے؟ دیکھیں, اگر تو یہ تھیفٹ ہے جو ایک رائے ہے اس وقت, اگر ہم دیکھیں ورڈکٹ بھی دیکھیں 20 اپریل کی, یا جو اپوزیشن کی رائے ہے, یا جو نقادین کی رائے ہے, تو اب اپنے گلے میں تو کوئی اس طریقے سے پھندا نہیں ڈالے گا. لہذا ریزسٹنس آئے گی, اور اس ریزسٹنس کی جو سب سے تکلیف دہ بات ہوگی وہ پھر اداروں کے ٹکراؤ کا معاملہ آئے گا جو ہمیں نظر آ رہا ہے. اگر یہ کسی طریقے سے اوائڈ ہو جائے تو اچھی بات ہے, مگر سوال پھر یہ ہے کہ جو بڑے پریسنگ ایشوز ہیں, عوام اس کو کس نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں؟ وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو سکول نہیں ہے, ہمارے پاس جو روزگار نہیں ہے, ہمارے سروں پر جو چھت ہے وہ گر پڑتی ہے, ہمارے جو پبلک سروسز ہیں ان کا کیا معاملہ ہے, ہسپتالوں میں ہمارے ساتھ کیا
کیا سلوک ہوتا ہے. تو یہ سوال عوام اس انداز سے دیکھتے ہیں کہ آل دیٹ منی جو ان کے خیال میں ان کی منی ہے ان پر خرچ ہونی چاہیے, کیا واقعی وہ اس طریقے سے ڈرین ہو رہی ہے؟ کیا پاکستانی معیشت اس طرح سے بلیڈ ہو رہی ہے جس طرح سے اپوزیشن کے لوگ ہیں, سیاستدان ہیں بھائی, وہ یہاں کی جو ہے اس پورے حکومتی یا ایک اشرافیہ کے سیٹ اپ کا وہ بھی حصہ ہیں. تو یہ ایشوز ہیں. کیا یہ پھر سوال یہ بھی اٹھتا ہے کیا یہ لوگ ابسولیٹ ہو چکے ہیں؟ تاریخ میں اب ان کے بیانڈ جانا پڑے گا اس سماج کو اپنی کسی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے, اپنے مسائل سے نکلنے کے لیے؟ تو یہ سارے سوال ہیں جو آج ہمارے سامنے ہیں. مگر اہم بات یہ ہے کہ آج سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم تو زیادہ بیک گراؤنڈ میں چلے گئے کہ آج جناب نواز شریف صاحب کیا بات کریں گے اور کیا سوالوں کے جواب دیں گے. ان سوالوں کے جواب جن کے بارے میں ابھی تک کہا جا چکا ہے کہ نو کمنٹ کہا جاتا ہے. جب آپ دیکھیں نا, میں اگر تھانے میں جاتا ہوں یا کہیں جاتا ہوں اور مجھ سے سوال پوچھتا ہے ایک لیگل یا لا آفیسر, تو میں یہ تو نہیں کہہ سکتا نو کمنٹ. اور نو کمنٹ تو کیا, کمنٹ سے پہلے ہی جو اشر ہوتا ہے, ہم اپنے شوز میں بھی دکھا چکے ہیں جو طریقہ تفتیش ہے. اور میں اسے کہوں گا کہ پاکستان میں پہلی بات تو یہ عوام ایک بات اور بھی سوچ رہے ہیں کہ یہ طبقاتی تفتیش تو بند کریں, کہ ہم جو ٹیکس دینے والے لوگ ہیں جو ہماری آپ تفتیش کرتے ہیں وہ تو اس کی آپ کی فوٹیج آپ دیکھتے رہتے ہیں. اور یہاں پہ بڑی اچھے, اور آج کل عدالت عالیہ نے بھی کہا کہ بھئی یہ بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں کیا پریشانی ہے. شجاعت حسین صاحب کا میں نے بیان پڑھا اور لوگوں کا. تو ایک تو بات عوام کو پتہ یہ چل گئی کہ اس ملک میں صرف باقی چیزیں ہی طبقاتی نہیں ہیں, تفتیش بھی طبقاتی ہے. سوالوں کے جوابات کیا دیں گے, اور جب موجودہ حکومت اپوزیشن میں تھی تب ان کے مطالبات کیا تھے, اس پر بات کریں گے. سید قاسم ہمارے ساتھ رہے گا. ایک اہم خبر اپنے ناظرین کو دیتے چلیں. وزیر اعظم ہاؤس میں غیر رسمی مشاورتی اجلاس ہے جس میں وزیر داخلہ, وزیر دفاع اور وزیر خزانہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب شریک ہیں. وزیر اعظم ہاؤس میں غیر رسمی مشاورتی اجلاس جاری ہے جس میں وزیر داخلہ, وزیر دفاع اور وزیر خزانہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف بھی اس اجلاس میں شریک ہیں. گفتگو ہو رہی ہے وزیر اعظم نواز شریف کے JIT میں پیش ہونے سے متعلق اور دیگر امور پر بھی. وزیر اعظم ہاؤس میں غیر رسمی مشاورتی اجلاس اس وقت جاری ہے جس میں موجود ہیں وزیر داخلہ, وزیر دفاع, وزیر خزانہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف. آج آپ کو بتائیں کچھ ہی دیر بعد وزیر اعظم نواز شریف پیش ہوں گے JIT کے سامنے. پہلی پیشی ہے ان کی اور آخری ہے یا نہیں یہ نہیں پتا, لیکن آج سوال و جواب کا کٹھن امتحان ہے. زیادہ طویل یہ پیشی نہیں ہوگی. وزیر اعظم ہاؤس میں اس وقت غیر رسمی مشاورتی اجلاس جاری ہے جس میں موجود ہیں وزیر داخلہ, وزیر دفاع, وزیر خزانہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف. اس حوالے سے مزید گفتگو جاری رہے گی. آپ کو ایک اہم خبر دی, جامعہ کراچی کے غیر تدریسی عملے نے امتحانات کا بائیکاٹ کر دیا ہے. MA کے امتحانات کا بائیکاٹ کیا گیا ہے جامعہ کراچی کے تدریسی عملے کی طرف سے. آپ کو خبر دیں کراچی سے, جامعہ کراچی کے غیر تدریسی عملے نے MA کے امتحانات کا بائیکاٹ کر دیا ہے. جامعہ کراچی کے غیر تدریسی عملے نے MA کے امتحانات کا بائیکاٹ کیا ہے. امتحانات کی نئی تاریخ اعلان بعد میں اس کا کیا جائے گا, ناظم امتحانات کا یہ کہنا ہے. خبریں اور بھی ہیں, شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. آئیے جمع کریں. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی, پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے, قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو, یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں.
पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम जहरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर।
लंदन पेरिस यूएस में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। इनको सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन एवालों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पिस्टन बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत है क्योंकि जमहूरियत है। जमहूरियत का पे। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। कहेंगे आज के पर आप? देखें, बड़ा अहम केस है, बरे सगीर पाको हिंद का बहुत बड़ा केस है और इस केस में मुल्क का वजीर आजम करप्शन के केस में पेश हो रहा है। कौम का मुतालबा तो ये था, अपोजिशन की डिमांड तो ये थी कि स्टेप डाउन करके पेश हों, लेकिन मेरे ख्याल में उन्होंने फैसला कर लिया कि मैं ना मानूं और लड़ाई झगड़े का और फसाद और दंगे का। कल इन्होंने बड़ी कोशिश की और सारे शहर में से लोगों को इकट्ठा करने के लिए बड़े जतन डाले और सरदार नसीम जो पहले सुप्रीम कोर्ट पर हमले के चैंपियन थे और जिनको मेयर बनाया हुआ है, और वो चेयरमैन जो इस हमले में मुलव्वस पाए गए थे सुप्रीम कोर्ट में और सज़ा याफ्ता थे, उनको इकट्ठा करके भी कोशिश की, लेकिन वो नाकाम हुए क्योंकि मुस्लिम लीग बड़ी समझदार जमात है। वो समझती है कि किस वक्त तक चलना है और कहाँ तक चलना है, और वो किसी ऐसी जगह पे पाँव नहीं रखती जहाँ दलदल हो या ज़मीन की तपश हो और पाँव जलने का अंदेशा हो। सो आज उन्होंने बताना होगा कि ये पैसे कैसे बाहर गए और कैसे वहाँ से फैक्ट्रीज बनी और कैसे कतर गए, कैसे दुबई गए, दुबई स्टील मिल कैसे बनी, कतर कैसे बनी, फिर सऊदी अरब में कैसे हुआ, फिर फ्लैट कैसे बने, और हुदैबिया पेपर मिल का जो मेन केस है उसमें तो खैर शहबाज शरीफ है, नवाज शरीफ साहब का नाम नहीं है उसमें। शहबाज शरीफ जो है वो सिग्नेचरी है। सो केस 5 ओवरों का केस है। मुझे पूरा यकीन है कि इंसाफ जीतेगा और ये जलील और रुस्वा होंगे करप्ट लोग और करप्शन के दावेदार लोग, और अगर अल्लाह सुब्हान ताला को मंजूर हुआ तो इसी 70-80-100 दिन के अंदर अंदर मैं समझता हूँ आईनी कानूनी इंसाफ पे मबनी फैसला आएगा। कौम को सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़ा होना चाहिए। हम सुप्रीम कोर्ट के पीछे खड़े हैं और सुप्रीम कोर्ट के साथ हैं। जो भी फैसला सुप्रीम कोर्ट देगी वो हमें काबिल कबूल होगा। शेख साहब, 5 ओवर्स का फैसला है, 3 ओवर्स तो गुजर चुकी, क्या समझते हैं अब तक कुछ JIT को स्कोर कर सकी? अब तक कोई तहकीकात इस मुताबिक है कि आप मुतमईन हैं उससे? मैं बिल्कुल मुतमिन है। JIT ने क्या स्कोर करना है जब कहते हैं हमारे पास है ही कुछ नहीं। देखें ना, हर आदमी पहले प्राइम मिनिस्टर हाउस में मीटिंग करता है, ये उनका कानूनी हक है। और तारक शफी साहब ने जाके जो बातें की हैं, और आप इनका केस देखें जी, केस तो 7 दिन का केस नहीं है, 7 हफ्ते का केस नहीं है, 126 दिन सुप्रीम कोर्ट में लगे। अब ये लग गया, लगा लें जनाब, इनको पूरी सफाई का मौका दें। हर आदमी ये कहेगा जनाब अली, पहले दिन जो भट्ट साहब ने सुप्रीम कोर्ट में बयान दिया था, मेरा ख्याल है वो सबसे सच्चा केस था। उन्होंने कहा जी कोई शय हमारे पास नहीं है, ऊंटों पे जाता था सामान, ऊंटों पे पैसे जाते थे, गधों का वक्त था। अब ये जो है ट्रांजैक्शन, हालांकि उस वक्त स्टैंडर्ड के बैंक मौजूद थे, 28 बैंक दुबई में जिनमें दुनिया के चोटी के बैंक मौजूद थे। उन्होंने कहा नहीं जी ये तो गधों पे और ऊंटों पे सारा सामान जाया करता था। और मेरा नहीं ख्याल कि नवाज शरीफ साहब इस केस से बच सकें। और जो मैं पहले कहता था, आज से 126 दिन पहले दिन सुप्रीम कोर्ट में मैंने कहा था कि नून और कानून का गो, मेरे साथ 20 करोड़ में लोग मुतफिक नहीं है, लोगों की रिजर्वेशन है, क्योंकि JIT को बदनाम किया जा रहा है, JIT के एतमाद को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। लेकिन मैं अकेला आदमी कह रहा हूं, पहले मैं कह रहा था नून और कानून में से एक का जनाजा निकलेगा सियासी, अब मैं कहता हूं नून का सियासी जनाजा निकलेगा और इस मुल्क की सियासत में बहुत बड़ा रद्दोबदल होगा आइंदा आने वाले 70 से 100 दिनों में। पहले मैं 125, 100, 125 कहता था,
اب میں 70 اور 100 کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, یہ جو دھمکیاں دی گئی ہیں, دباؤ ڈالا جا رہا ہے, آفیشل جو مشینری ہے وہ انوالو ہے, کس حد تک اثر انداز ہو سکتی ہے؟ یا جے آئی ٹی والے بھی تو انسان ہی ہیں, جس طرح بیوی بچوں کو, ان کے خاندان والوں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں. دیکھیں رینجرز کو تو رینجرز دے دی گئے ہیں, یہ بڑے بے ایمان لوگ ہیں. کبھی آپ نے سنا کہ کراچی کا, سندھ کا گورنر, اس نے 26-24 لڑکے لڑکیاں بھرتی کی ہوئی ہیں, وہاں سے میڈیا سیل چلا رہا ہے جے آئی ٹی کے خلاف. ادھر جو نون لیگ کا میڈیا سیل تھا 14, 16 یا 18 آدمی تھے, ان میں سے 11-12 انہوں نے دبئی بھیج دی ہیں پرسوں چوتھ. سو یہ سارے 2 نمبر کے لوگ ہیں. جب مستحق آدمی کو نہیں, جب لائلٹی پہ دیا جائے, کیا ہے جی زبیر, کیا ہے نہال ہاشمی, یہ کونسلر نہیں بن سکتے جناب. کراچی میں کونسلر بننے جائیں, لوگ ان کو چانٹے ماریں, لوگ ان کو چانٹے ماریں کہ دفع ہو جاؤ. ان کی شکلیں دیکھیں, اور یہ میڈیا سیل جنا رہے ہیں, گورنر بن رہے ہیں, اور نہال ہاشمی جیسا بندہ کہتا ہے کہ آپ کے بچوں کی بھی زندگی تنگ کر دیں گے اس ملک میں. سو جب یہ کیس کا فیصلہ ہو جائے, اس کے بعد بھی جے آئی ٹی کے لوگوں کو سیکیورٹی ملنی چاہیے, کیونکہ یہ گندے لوگ ہیں. یہ لوگوں کو خریدتے ہیں, لوگوں کی مسائل کو خریدتے ہیں, لوگوں کی مجبوریوں کو خریدتے ہیں, اور جو آدمی مجبوریوں کو خریدتا ہے اس سے کم ظرف, کم عقل اور ذہنی پستی کا شکار کوئی حکمران نہیں ہو سکتا جتنے یہ ہیں. شیخ صاحب, تفتیش کے بعد جے آئی ٹی کو سیکیورٹی ملنی چاہیے, یہ تو سب کہتے ہیں, سپریم کورٹ بھی ساتھ ہے, ظاہراً آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. سلامتی بچوں کی چاہے گی جے آئی ٹی, یا پھر تحقیقات میں فرق پڑے گا, پیچھے ہٹے گی, کوئی سٹیپ بیک ہے؟ انشاءاللہ تعالی نہیں فرق پڑے گا. یہ نون لیگ کی پوری کوشش ہے, نااہل لوگوں کا پورا یہ اہتمام ہے کہ آخر میں 1-2 آدمی شاید ٹوٹ سکیں. نہیں ٹوٹیں گے انشاءاللہ تعالی. ملک کے لیے جینے. دیکھیں جے آئی ٹی از اے پارٹ آف سپریم کورٹ. سارے پاکستان میں یہ تاثر دیا جا رہا ہے, اور سارے میرے اینکر بھائیوں کی باتوں سے ایسا ظاہر ہو رہا ہے کہ جے آئی ٹی جے آئی ٹی جے آئی ٹی نے تو 13 سوالوں کی اپنی انویسٹیگیشن جمع کرا دینی ہے سپریم کورٹ میں. فیصلہ تو 5 ججوں نے سپریم کورٹ میں کرنا ہے, 2 جج پہلے ہی دے چکے ہیں. اگر ایک جج نے اور یہ کہہ دیا کہ یہ پپو فیل ہے, اور یہ جناب علی یہ اس کا تھیسس جون سا ٹوٹلی نقل مارنے والا ہے, تو یہ آؤٹ ہیں. اور اس ملک میں کیا سیاسی رد و بدل آئے گی؟ میں تو نومبر تک نئے انتخابات دیکھ رہا ہوں, اور کوئی غیر آئینی کام نہیں ہونا چاہیے. آئین اور قانون کے مطابق اگر سپریم کورٹ ان کو نااہل قرار دے اور ان کو کرپشن میں ملوث پائے, تو آرٹیکل 190 کے تحت شام مغرب کی نماز سے پہلے ان سے پرائم منسٹر ہاؤس خالی کرا لیا جائے, اور خالی کرانے کے پیچھے 190 اور سپریم کورٹ کا فیصلہ ہونا ضروری ہے. شیخ رشید اب ہمارے ساتھ ہی رہے گا اپنے ناظرین کو, اور ایک اہم خبر دیتے چلیں. وزیراعظم کا بغیر پروٹوکول جے آئی ٹی میں پیش ہونے کا فیصلہ, جوڈیشل اکیڈمی میں پروٹوکول لے کر نہیں جائیں گے. یہ فیصلہ کیا ہے وزیراعظم محمد نواز شریف نے. وزیراعظم محمد نواز شریف کا بغیر پروٹوکول جے آئی ٹی میں پیش ہونے کا فیصلہ, جوڈیشل اکیڈمی میں پروٹوکول لے کر نہیں جائیں گے. شیخ صاحب, آپ کے سامنے یہ خبر ہم نے بریک کی ہے, وزیراعظم نواز شریف کا بغیر پروٹوکول جے آئی ٹی میں پیش ہونے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ایک طرف اتنی زیادہ سیکیورٹی ہے اور ریڈ زون قرار دے دیا گیا ہے متعلقہ علاقوں کو. دیکھیں اس کے بیٹا پیش ہوئے ہیں, وہ تو ایسے پیش ہوا ہے جیسے اسکندر اعظم کا بیٹا پیش ہوا ہے. کوئی قسطنطنیہ انہوں نے فتح کیا ہوا تھا وہ پیش ہوا ہے, کوئی دوارکا کا قلعہ انہوں نے. سر یہ چوروں کا گروہ ہے, یہ سارا خاندان کرپشن میں پیش ہو رہا ہے. حکومت نہیں چھوڑنا چاہتا, یہ چاہتا فوج ان کو نکالے, اور ان کا یہ ایجنڈا ہے کہ فوج کو پنجاب پولیس بنا دیا جائے. اور ان کی ساری صورتحال دیکھیں کہ یہ پاکستان کی فوج کو پنجاب پولیس بنانا چاہتے ہیں, اور فوج جو ہے پاکستان کے نظریاتی, جغرافیائی اور اسلامی سرحدوں کی جو محافظ ہے, اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس ملک میں انصاف کا امن ہو. اور کل بہت اچھا بات کی ہے باجوہ صاحب نے بھی کہ ہم سٹیٹس کو کے خلاف ہیں, ہم سٹیٹس کو نہیں چاہتے, انصاف پہ مبنی معاشرہ چاہتے ہیں, اور انصاف پہ مبنی معاشرے کو پوری سپورٹ ملنی چاہیے. ٹھیک ہے شیخ صاحب, انجم رشید صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر تجزیہ کار. انجم صاحب, آپ اگر شیخ صاحب سے کوئی سوال کرنا چاہیں. اچھا
शेख साहब आपको क्या नजर आ रहा है कि जो मियां नवाज शरीफ ने जो है वो सुप्रीम कोर्ट में अपना बयान भी दाखिल करवाया था और मियां नवाज शरीफ के बच्चों ने भी सुप्रीम कोर्ट में अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया था और अब जो है जीआईटी के सामने आप समझते हैं कि जीआईटी को कोई ये नया सबूत फराहम कर देंगे या जीआईटी को नया सबूत हासिल कर लेगी? कोई नया सबूत ये फराहम नहीं करेंगे क्योंकि ये तो कह रहे हैं डार साहब ट्रकों के हिसाब से माल लाद के भेजा है और ये वही स्टेटमेंटें हैं जो उन्होंने दी हैं पिछले केस में। सिर्फ 2 जजों ने कहा कि हम बिल्कुल कन्विंस हैं कि ये चोर हैं और ये गॉडफादर है। 3 जजों ने कहा कि नहीं, इनको सफाई का और मौका मिलना चाहिए। 5 के 5 जजों ने कहा कि ये कतरी खत बकवास है और डस्टबिन केस है, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कहा कि उसको मौका दें कि आके बयान दे। सो केस की नोयत 5 जजों के दरमियान एक है, लेकिन 3 जजों की राय है कि कानून के लकूने पूरे करने के लिए इनको आखिरी हद तक ये मौका दिया जाए कि ये अपनी सफाई पेश कर सकें। इनके पास कोई सफाई नहीं है। जिस बंदे ने इनको कुवैती खत का रास्ता दिखाया है उसने इनको अगले घर का सियासी रास्ता दिखाया है, यहाँ से निकलने का रास्ता दिखाया है। और हुदैबिया पेपर मिल तो एक बड़ा खुला केस है जिसमें एक जज ने, जो अपीलेंट जज था, उसका अपना वहां से केस के फैसले के बाद उस जज साहब का भी अकाउंट निकला है ब्रिटिश वर्जन से, उस जज का भी वहां से अकाउंट निकला है। ये सारे मिले हुए हैं, नथु सिंह एंड फतू सिंह। इंशाअल्लाह ताला इंसाफ पे फैसला होगा, इंसाफ जीतेगा और करप्शन का जनाजा ताबूत निकलेगा। जीआईटी जो है, शेख साहब आप क्या समझते हैं कि जीआईटी कोई ऐसा सबूत फराहम कर पाएगी जो 3 जज अब तक मुतमिन नहीं हुए थे, वो जज अब मुतमिन हो जाएंगे कि जीआईटी साबित कर दे कि इन्होंने रिश्वत के पैसे से लंदन के फ्लैट खरीदे? जीआईटी को ऐसा काम कर सकेगी? आपको नजर आ रहा है? जीआईटी का ये काम नहीं है कि वो सबूत फराहम करे। जीआईटी को जो 13 सवाल दिए हैं, जिनमें अभी एक मरियम बीबी का 8 नंबर सवाल जो है नेल्सन का, वो अभी बाकी है और वो भी ये पूरा कर लेंगे। जेआईटी को जो 13 सवाल दिए गए हैं उनका वो जवाब देंगे अपनी एक्सपर्टीज और अपने एक्सपीरियंस, बिकॉज नोबडी कैन बीट द एक्सपीरियंस। सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक ये पाकिस्तान के एक्सपीरियंस तरीन लोग हैं, एंड एज आई हैव सेड कि नोबडी कैन बीट द एक्सपीरियंस, और दे आर द जेआईटी। और ये जॉइंट इन्वेस्टिगेशन 13 सवालों पर अपनी तहकीक, अपना विजन और अपनी लीगल एक्सपर्टीज और अपने एक्सपीरियंस के साथ सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट पेश करेंगे। फैसला करना सुप्रीम कोर्ट का काम है कि ये इन्होंने ठीक की इन्वेस्टिगेशन या गलत की या बायस थी या थी। फैसला सुप्रीम कोर्ट के पास। शेख साहब आप क्या समझते हैं कि जीआईटी जो है वो मरियम नवाज को भी तलब करेगी? देखें, एक वही रह गई है मेरे ख्याल में। असल केस तो देखें ना, स्टाम्प वगैरह और अथॉरिटी लेटर्स और सारे मेरे ख्याल में तो अब वही एक रह गई है। उनको पता नहीं, मुझे बुला रहे हैं नहीं, लेकिन गालिब इम्कान ये है कि उनको भी बुलाएंगे। अच्छा शेख साहब, आप क्योंकि सूरत हाल को बहुत अरसे से एनालाइज कर रहे हैं और देख रहे हैं और बहुत बारीक बीनी से देख रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि अब 2018 में इलेक्शन देख रहे हैं या इलेक्शन आपको अगले 9 साल के लिए, 10 साल के लिए पोस्टपोन होते नजर आ रहे हैं? मैं तो अगर इलेक्शन देख रहा हूँ इस साल नवंबर में देख रहा हूँ। अगर मुझसे कोई पूछे तो मैं तो पेशन गोइयों की बात नहीं करता, क्योंकि मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय है। मैं 2017 को फाइनल साल देखता हूँ। जो कुछ भी कटी कट्टा निकलना है 2017 में निकल आना है, और अक्टूबर नवंबर बड़े क्रूशल महीने हैं। मैं रोज़ कह रहा हूँ 100 दिन पाकिस्तान के बड़े अहम हैं। अब 90 दिन लगा ले, पहले तो 125 कहता था, 10-15 दिन गुजर गए हैं। जो कुछ होना है इसी में हो जाएगा। ठीक है शेख रशीद साहब, ये भी बताइएगा कि क्या समझते हैं कि वजीर आजम नवाज शरीफ उनको इस्तीफा दे देना चाहिए? इस वक्त ये माहौल है? जी अंजुम साहब, शेख साहब से राब्ता मुनक़ते हो गया। आप बताइएगा कि क्या अभी मुमकिन है वजीर आजम नवाज शरीफ इस्तीफा दे दें, उनके लिए बेहतर होगा, ये डटे रहेंगे इसी तरह?
نہیں اب تو صورتحال یہاں پر پہنچ گئی ہے کہ اب میاں نواز شریف کے لیے استعفیٰ دینا جو ہے وہ غیر معنی ہو گیا ہے، کیونکہ وہ جے آئی ٹی کے سامنے پیش بھی ہو گئے ہیں اور اب کورٹ کا فیصلہ بھی آنے والا ہے. تو اب اگر میاں نواز شریف استعفیٰ اگر دینا ہوتا انہوں نے یا ان کا ارادہ ہوتا تو وہ بہت پہلے دے دیتے، اور اگر وہ بالکل شروع میں دے دیتے جو ہی پاناما میں ان کا نام آیا تھا تو وہ بہت محفوظ بھی رہتے اور حالات بھی اس نہج پہ نہ آتے اور سپریم کورٹ کو بھی اتنی جو ہے وہ ہیئرنگ نہ کرنی پڑتی، نہ اتنا تردد کرنا پڑتا. اب نہیں میرا خیال کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ اس کا دیں گے، کیونکہ اب تو دیکھیں میاں نواز شریف کے جو ارد گرد کے دوست ہیں وہ جس طرح سے چیخ رہے ہیں، جس طرح سے وہ واویلا مچا رہے ہیں کہ جے آئی ٹی جو ہے وہ کیا کر رہی ہے، اس سے ایسا نظر آتا ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ کنونس ہو گئے ہیں کہ جے آئی ٹی کی انکوائری کے اور تفتیش کے نتیجے میں سپریم کورٹ انہیں نااہل قرار دے دے گا. کیونکہ میاں نواز شریف کے حلقوں کا یہ یقین کہ انہیں نااہل قرار دیا جا رہا ہے اور وہ دیے جائیں گے، اسی لیے جو ہے وہ جے آئی ٹی کی راہ میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں، اسی لیے وہ جے آئی ٹی کی جو انکوائری مانگ رہی ہے اس کے ریکارڈ میں جو ہے وہ تبدیلیاں کر رہے ہیں، جعل سازی کر رہے ہیں، اسی لیے وہ جے آئی ٹی کے لوگوں کو خوفزدہ کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ میاں نواز شریف کے حلقوں کو اور میاں نواز شریف کو جو ہے وہ یقین ہو چلا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ان کے خلاف آ رہا ہے اور سپریم کورٹ انہیں نااہل قرار دینا چاہ رہا ہے. اب یہ اس کا نہیں پتا کہ سپریم کورٹ انہیں نااہل قرار دیتا ہے یا نہیں دیتا، لیکن سید قائد صاحب آپ بتائیے گا یقین ہو گیا جیسا کہ انجم صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب فیصلہ وزیراعظم نواز شریف سمجھ چکے ہیں فیصلہ ہمارے خلاف ہے؟ دیکھیں یہ تو لگ رہا ہے جس طرح سے گفتگو ہو رہی ہے اور جس طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں جتنے لوگوں کو آگے کیا جاتا ہے اور جو آتے ہیں، میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ اب جتنی بھی جو ان کے میڈیا کو لوگ میڈیا میں جو لوگ انہیں ریپریزنٹ کر رہے ہیں اس سے یہ لگتا ہے کہ وہ جے آئی ٹی کو بیسیکلی کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ اسی وقت ہوتا ہے اور یہ بڑا واضح طور پر نظر آ رہا ہے، اس میں ہر آدمی کو نظر آ رہا ہے. تو جب اس طرح کی ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب انہیں پتہ ہے کہ یہ دے کین ڈیفینڈ دیم سیلفز. یہ ایک رائے مجھے تو یہ یوں لگتا ہے، کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ اس کا ایک بڑا سادہ سا طریقہ تھا. جب پہلے دن الزامات آئے تھے تو پی ایم صاحب کو پارلیمنٹ میں جانے کی ضرورت نہیں تھی. آپ نے ان کے جتنے چیف ایگزیکٹو ہیں جو ان کے بزنس کو دیکھتے ہیں وہ آتے، ساتھ ایک لیگل ٹیم بیٹھتی، وہ بیٹھ کے ایک ایک چیز کا جواب دیتے تو بات ختم ہو جاتی. تو میرے خیال میں معاملات ایسے ہیں. اب سوال آج کا سب سے اہم یہ ہے کہ پی ایم صاحب کیسے رسپونڈ کرتے ہیں جے آئی ٹی کو. جی ٹھیک ہے قائد صاحب، آج رائے کیا ہے؟ آج وزیراعظم نواز شریف پیش ہوں گے، پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو ہوگی، کیا کہیں گے اس گفتگو میں؟ دیٹ از ٹو بی سین. میں اس پہ کوئی پیشن گوئی نہیں کرنا چاہتا، لیکن جس طریقے سے وہ مائک اور وہ لگایا گیا ہے بلٹ پروف جو لے کے آئے ہیں تو لگتا یہ ہے کہ وہ قوم سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. قوم ایکسپیکٹ بھی یہی کر رہی ہوگی. لیکن سوال یہ ہے کہ اندر جو پہلے باتیں ہوئی ہیں، جو اندر سے چیزیں آئی ہیں، جو اب تک لوگ جتنے گواہان ابھی تک گئے ہیں وہ تو ہمیں اندازہ ہو ہی گیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک ریسپونڈنٹ نمبر 1 ہے، سب سے اہم شخصیت ہیں ملک کی بھی اور اس کیس کی بھی. اب یہ ان کو کیا جواب دیتے ہیں یہ جاننا ہمارے لیے بڑا اہم ہوگا. اور جب وہ واپس آ کے ریسپونڈ کریں گے، اب میں بہت سی باتیں نہیں کرنا چاہتا جو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں، وہ یہ کہیں گے وہ کہیں گے، تو یہ کنجیکچرل جو ہے یہ کیاسی مہم چلتی ہے آپ کو پتہ ہے میڈیا پہ. لیکن بادی نظر میں یہی لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی تو ان کے ذہن میں ہوگا. ان کے جو ایڈز ہیں، جو ان کے یعنی مشیر ہیں، وہ انہوں نے کچھ ان کو پریپیئر کیا ہوگا ان دی لائٹ آف آل دی ایویڈنس جو وہ لے کے. اب انہوں نے کیا ایویڈنس لے کے جاتے ہیں پہلے تو یہ بات ہے، کیونکہ ابھی تک تو جتنے لوگ گئے ہیں کوئی ایویڈنس نہیں وہاں پہ گیا. جو ابھی جے آئی ٹی نے سپریم کورٹ کو بھی بتایا ہے کہ جی وہاں تو تعاون ہی نہیں ہو رہا. تو اب یہی دیکھنے والی بات ہے اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب پی ایم صاحب 11 بجے جاتے ہیں تو کیا کہیں گے اور ان 12 یا 13 سوالوں کا جواب کیا دیں گے. کیا کوئی نئی چیز سامنے آ رہی ہے؟ تو یہ دیکھنے کی بات ہے. جی ٹھیک ہے انجم صاحب بتائیے گا کہ جس طرح سوال و جواب کا سلسلہ رہا اور وزیراعظم نواز شریف نے انڈائریکٹلی جس طرح دباؤ کہا تو یہ جاتا ہے نا کہ نہال ہاشمی نے یہ کیا، لیکن یقیناً مشاورت ہوگی. ابھی تو آمنے سامنے ہوں گے، فیس ٹو فیس ہوں گے، کوئی اس طرح کا مکالمہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس طرح نہیں، مکالمہ تو اس طرح کا نہیں ہوگا اور وہ صرف جو سوالات ہیں تفتیش کے متعلق، جو اس مقدمے کی تفتیش ہے اس کے متعلق ہی رہیں گے. لیکن میاں نواز شریف باہر آ کر قوم کو جو ہے وہ تفتیش کے متعلق جو ہے وہ آگاہ بالکل نہیں کریں گے. اس لیے کہ تفتیش کے متعلق اگر کوئی ثبوت میاں نواز شریف کے پاس یا ان کے اہل خانہ کے پاس ہوتا کہ یہ جو 4 فلیٹ ہیں یہ انہوں نے جائز طور پر رقم سے بنائے ہیں، رشوت کی رقم سے نہیں بنائے ہیں، اگر اس کا کوئی ان کے پاس ثبوت ہوتا تو وہ پچھلی اتنی طویل
सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग है वहाँ पेश कर चुके होते। अब भी मेरा ख्याल उनके पास कहने के लिए कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें मौजूद नहीं है। अब ये JIT ने इस नतीजे पे पहुँचना है कि मियां नवाज शरीफ का कौन सा बयान सच्चा है और कौन सा बयान सच्चा नहीं है। वो अपने सवालात के ज़रिए इसी नतीजे पर और इसी सबूत को क्रिएट करेंगे, पैदा करने की कोशिश करेंगे कि मियां नवाज शरीफ जो है वो कहाँ पर सच्चे हैं और कहाँ पर सच्चे नहीं हैं। और अगर लेकिन अब तक क्योंकि उनके 3 बयानात मुख्तलिफ हैं, एक तो उन्होंने कौम से खिताब किया, एक उन्होंने पार्लियामेंट में खिताब किया, फिर एक उन्होंने अदालत में मौक़िफ़ अख्तियार किया, तो ज़ाहिर है कि तीनों मौक़िफ़ में जो इख्तलाफ है वो इख्तलाफ जो है वो तीनों तो सच्चे नहीं हो सकते, एक ही सच्चा है। ये भी हो सकता है कि तीनों गलत हो, कोई तीसरी कोई चौथी चीज़ जो है वो सच हो। ये इसी पे JIT ने पहुँचना है। लेकिन इस पर मियां नवाज शरीफ तो आज मीडिया से बात नहीं करेंगे। मीडिया से हाँ वो ये यकीनन कहेंगे कि उन्होंने कानून की बालादस्ती का एहतराम किया है और उन्होंने जमहूरियत का एहतराम किया, इसलिए वो अदालत में पेश हो गए। लेकिन जो मियां के इर्द गिर्द जो लोग हैं, दानियाल अजीज़ हैं, तलाल चौधरी हैं, निहाल हाशमी हैं और मुशाहिदुल्लाह खान हैं और जो दूसरे लोग जो मुसलसल JIT पर एतराज़ात कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट पर भी एतराज़ात कर रहे हैं और वो ऐसे लग रहा है कि वो चीख रहे हैं, उनकी चीखें जो हैं वो आवाम को सुनाई दे रहे हैं। इससे ऐसा नज़र आता है कि उन्हें यकीन हो चुका है कि फ़ैसला जो है उनके ख़िलाफ़ आना है और उन्हें पता चल गया है कि JIT जो है वो उनके ख़िलाफ़ कोई बहुत बड़ा सबूत या बहुत बड़ा मुकदमा तैयार कर लेगी और बहुत बड़ी तफ्तीश में जो है वो मियां नवाज शरीफ की जो है वो सुरखरू नहीं होंगे। मियां नवाज शरीफ को जो है वो नाअहल करार दिया जा सकता है। ऐसा इनके चीखने से अंदाज़ा होता है कि ये मियां नवाज शरीफ और उनके दोस्तों का ये यकीन है कि उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आने वाला है। ठीक है, आप दोनों सीनियर साहिबान हैं, मैं ये जानना चाहूंगा आपसे, दोनों का मौक़िफ़ लेना चाहूंगा एक ही सवाल पर कि आने वाले वक्त में सियासत पे क्या असर पड़ेगा इस सारी सूरत हाल का और ऑपोजिशन पर क्या असर पड़ेगा, हुकूमत आने वाली हुकूमत पर क्या असर पड़ेगा, जो इलेक्शन होने जा रहे हैं उस पर इस सारी सूरत हाल का असर क्या पड़ेगा, पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा? देखिए, अब तक की जो मियां नवाज शरीफ का जो पिछला जब सज्जाद अली शाह के ज़माने में सुप्रीम कोर्ट के बारे में उन्होंने रवैया अख्तियार किया और अब तक जो JIT के अरकान के ख़िलाफ़ इंक्वायरियाँ और उन्हें डराने धमकाने के जो वाक़यात हो रहे हैं, इससे ऐसा नज़र आता है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो बहुत इत्मीनान से या सुकून के साथ जो है वो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला नहीं सुनेंगे और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले में कुछ फैसले में जो है मियां नवाज शरीफ को यकीन है कि इस फैसला उनके खिलाफ आ रहा है, इसलिए मियां नवाज शरीफ कोई भी इकदाम कर सकते हैं। लेकिन अगर मियां नवाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट को मुनव्वर करने की कोशिश की या JIT को ज़्यादा मुतासिर करने की कोशिश की या उन्होंने कोई और इकदाम लिया तो अगले इलेक्शन 2018 में नज़र नहीं आ रहे, ना अनकरीब नज़र आ रहे हैं। तो इससे नज़र नहीं आ रहे। कायद साहब क्या कहेंगे आप? इलेक्शन बहुत दूर चले जाए। देखें, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक चैलेंज पोज कर दिया है एक तरह से अगर मैं बात करूं, ये फैसला दे के 20 अप्रैल का। अब देखना है कि रियासत में कितनी जान है कि इस फैसले को जो अभी तक बादिल नज़र में मियां साहब के ख़िलाफ़ आया है और JIT की जो अभी तक फाइंडिंग्स हैं वो भी मियां साहब के हक़ में नहीं लगती, जो इनका रिएक्शन है उससे भी और जो JIT ने जाके सुप्रीम कोर्ट में कहा है, दोनों वाला से। अब सवाल ये देखने का है कि क्या कुछ सेम्बलेंस ऑफ सॉवरेनिटी रहेगी। ज़ाहिर है रियासत जो है एक हवाले से सुप्रीम होती है, सारे अबब हो जाती है बाज़ औक़ात, मगर अब मामला ये हुआ है कि कुछ अरसे से जो हुक्मरान है और जो सियासतदान हैं उनके मईशत में इतने बड़े स्टेक्स बन गए हैं कि बाज़ औक़ात लगता है वो रियासत से भी ज़्यादा भारी हैं। अब हम ये देख चुके हैं कि FIA, नैब और दीगर जो एहतसाबी इदारे थे या कम अज़ कम तफ्तीशी इदारे थे कह लें, उनकी हम हालत देख चुके हैं और उन पर सुप्रीम कोर्ट के कमेंट्स भी आ चुके हैं। अब कौम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट पे हैं। अब सवाल ये है कि क्या ये फैसला अगर आता है तो लेटर एंड स्पिरिट में कैसे रियासत इस पर अमल दरामद करवा सकती है, ये आज का सबसे बड़ा सवाल है और यही सवाल जुड़ा हुआ है इस मुल्क के मुस्तकबिल से भी और इस रियासत के और इस निज़ाम के मुस्तकबिल से भी, क्योंकि बहरहाल अगर तो अफराद ने निज़ाम को ओवर पावर कर लेते हैं तो फिर आप देख लें किधर जाएंगे मामलात, फिर क्या फ्यूचर की बात करनी और क्या किस चीज़ की बात करनी। लेकिन यह है कि अगर ये फैसला आता है तो क्या इससे पहले फैसला आने की कोशिश की थी एक दफ़ा, आपको याद होगा, जो सजाद अली शाह साहब वाली कोर्ट्स थी, तो वो आपके पास है, फुटेज निकाल के अभी देख लें। तो आज वो मामलात तो नहीं है, वो दिन नहीं है, ना वो मीडिया वैसा है, ना अपोजिशन उस तरह की है और मामलात हैं। लेकिन एक तरफ जहां आज इस रूलिंग क्लास की वल्नरेबिलिटीज़ बन गई हैं मीडिया की इस इतनी बढ़ावे की वजह से, तो दूसरी तरफ इनकी ताकत भी बहुत बड़ी है। इनके पास अगर कल 4 रुपये थे तो आज 35 रुपये हैं,
یعنی ان کی جو فائنانشیل مائٹ ہے کہاں سے کہاں پہنچ گئی. پھر اس کے بعد ہم ایک اور سرکل بھی دیکھتے ہیں کہ آج کی جو حکمران ہیں اگر ان کو دیکھیں تو ان کے جو آپس میں رشتے ہیں جو گلف سٹیٹ میں اور ترکی یہ سب تو ایک بڑا پاور کا ایک پاور اور ایک طرف پاور دولت اور یہ ہو گیا, ایک طرف آپ کے ریاست ادارے آئین ہے. اب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آخر کار کون سرخرو ہوتا ہے. جس طرح میں کہتا ہوں کہ پاناما ایک توق بن چکا ہے, اب کس کے گلے میں جاتا ہے یہ تاریخ بتائے گی. لہٰذا آج کا دن اہم ہے. آج کا دن اس حوالے سے اہم ہے کہ میاں صاحب کیا کہتے ہیں, مگر وہ زیادہ دن اہم ہوگا جس دن حتمی فیصلہ آئے گا اور پھر دیکھیں گے اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے یا اس کے عمل درآمد سے پہلے اتنی خاک اڑا دی جاتی ہے سپریم کورٹ کے باہر پوڈیم پر کھڑے ہو کر یا کسی اور طریقے سے, جس طرح لوگ شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں ماضی میں ہونے والے واقعات کو بنیاد بنا کر. تو یہ ہے, تو ہم بہت سے سوالوں سے, مگر ایک میں بات ضرور کہوں گا اور وہ یہ کہوں گا کہ اس سارے ڈرامے سے دور نیچے پستے ہوئے عوام بھی ہیں جو اس کو دزدیدہ نظروں سے اور دکھی نظروں سے دیکھ رہے ہیں, جن کا کوئی مسئلہ حل ہونے کی بجائے مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں, جو اس ریاست میں بنیادی طور پر اس ریاست میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, وہ دولت تخلیق کرتے ہیں جس کو مینجمنٹ کے نام پہ اوپر واردات ہو رہی ہے, وہ اسے دیکھ رہے ہیں. انہیں مت بھولیں, وہ اس لیے مت بھولیں کہ وہ تاریخ میں وہ بھی کبھی کبھی آتے ہیں 20 30 40 سال بعد باہر آتے ہیں, تو وہ دیکھ رہے ہیں اس منظرنامے کو. ادھر پی ٹی آئی بھی موجود ہے, وہ بھی کہہ چکے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے گائز صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اپنے ناظرین کو بتاتے چلے کہ وزیر اعظم نواز شریف جوڈیشل اکیڈمی کے لیے روانہ ہو چکے ہیں. آپ کو اہم خبر دیں, آج پیشی ہے وزیر اعظم نواز شریف کی. سیاسی تاریخ کا ایک اہم دن ہے. مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں, وزیر اعظم نواز شریف جوڈیشل اکیڈمی کی طرف روانہ ہے. آمد ہو رہی ہے وزیر اعظم نواز شریف کی. کچھ ہی دیر بعد یہ جوڈیشل اکیڈمی پہنچیں گے اور یہاں پر سوال و جواب کا ایک اہم سلسلہ شروع ہو جائے گا. زیادہ طویل نہیں ہوگا, کچھ ہی دیر کا یہ سلسلہ ہوگا, لیکن آج کا تاریخ کا ایک اہم دن ہے, سیاسی تاریخ کا. وزیر اعظم نواز شریف جو جوڈیشل اکیڈمی کی طرف جا رہے ہیں. اس وقت جوڈیشل اکیڈمی کی جانب آمد ہو رہی ہے وزیر اعظم نواز شریف کی. آپ کو خبر دے رہے ہیں اس وقت کچھ ہی دیر بعد وزیر اعظم محمد نواز شریف جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوں گے. وزیر اعظم کا بغیر پروٹوکول جے آئی ٹی میں پیش ہونے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جوڈیشل اکیڈمی میں پروٹوکول کو لے کر نہیں جاؤں گا, یہ کہنا ہے وزیر اعظم نواز شریف کا. اور یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح جس طرح پروٹوکول ہونا چاہیے یا ہوا کرتا ہے ویسا پروٹوکول نہیں ہے. وزیر اعظم کا بغیر پروٹوکول جے آئی ٹی میں پیش ہونے کا فیصلہ. آپ کو خبر دیتے چلیں, وزیر اعظم نواز شریف آج جے آئی ٹی میں پیش ہو رہے ہیں. وزیر اعظم نواز شریف سے آج سوال و جواب کیے جائیں گے. سوال نامہ تیار کر لیا گیا ہے جے آئی ٹی کی جانب سے. یہ وہی سوال نامہ ہے جو تیار کیا گیا اور پہلے پوچھے گئے سوالات حسین نواز سے بھی اور حسن نواز سے بھی. آپ کو یہ بھی بتائیں کہ 5 پیشیاں ہوئی ہیں حسین نواز کی, 2 پیشیوں پر آئے حسن نواز, اور آج پیشی ہے وزیر اعظم محمد نواز شریف کی. سیکیورٹی کے خاطر خواہ انتظامات کیے گئے ہیں. وہاں پہ متعلقہ راستوں پر ان کو ریڈ زون قرار دیا گیا ہے. سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے. ڈائس منگوایا گیا تھا, بلٹ پروف ڈائس منگوایا گیا تھا, لیکن بعد میں یہ اطلاع ملی کہ اس ڈائس کو ہٹا دیا گیا ہے اور ایک لکڑی کا ڈائس وہاں پر موجود ہے, وہاں پر رکھا گیا ہے. سیکیورٹی آپ دیکھ سکتے ہیں, سیکیورٹی کے انتظامات یہاں پر رینجز بھی ہیں, پولیس بھی ہیں. اس وقت آپ متعلقہ سیکیورٹی ادارے بھی موجود ہیں. اس وقت وزیر اعظم نواز شریف جو جا رہے ہیں جوڈیشل اکیڈمی کی جانب, کچھ ہی دیر بعد پیش ہوں گے اور سوال و جواب کا یہ سلسلہ جاری ہوگا. آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں, وزیر اعظم نواز شریف جو کہ جوڈیشل اکیڈمی جا رہے ہیں, ان کی آمد ہوگی متوقع ہے کچھ ہی دیر بعد, جس کے بعد ان سے سوال و جواب کا سلسلہ جاری ہوگا. سیکیورٹی صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں, جوڈیشل اکیڈمی کے یہ مناظر ہیں, متعلقہ راستوں کے یہ مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. سیکیورٹی کے خاطر خواہ انتظامات ہیں, پولیس ہے, رینجز تعینات کی گئی ہے. اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وزیر اعظم نواز شریف نے یہ فیصلہ کیا, یہ بیان دیا کہ بغیر پروٹوکول جے آئی ٹی میں پیش ہوں گے. یہ فیصلہ کیا گیا جوڈیشل اکیڈمی میں پروٹوکول لے کر نہیں جائیں گے. کارکنان کی خاصی تعداد موجود تھی گزشتہ پیشیوں پر, لیکن ابھی چونکہ سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے, کسی کارکن کو آنے کی اجازت نہیں ہے. کچھ دیر پہلے گراؤنڈ میں چند لیگی کارکنان خواتین موجود تھیں جنہیں نکال دیا گیا ہے. اور یہ بھی دیکھا گیا کہ رہنما جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہے, اس سے پہلے پیشیوں پر, اس سے پہلے سماعت پر وہ یہاں پر پہلے پہنچتے. حسین اور حسن نواز کی پیشی پر بھی وہ یہاں پر آئے, میڈیا سے گفتگو بھی کی, لیکن آج اس طرح کا کوئی منظر سامنے نہیں آیا. ہو سکتا ہے, ممکن ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف کے ساتھ چند رہنما ہوں, لیکن ایک وکلا کا وفد یہاں پر پہنچا ہے. آپ کو یہ خبر دے رہے ہیں اور یہ مناظر اس وقت دکھا سکتے ہیں. سیکیورٹی کے یہ مناظر ہیں جوڈیشل اکیڈمی کے, جہاں ایک بڑی تعداد میں پولیس اور رینجرز کی موجود ہے. خاردار تاریں لگائی گئی ہیں.
اور یہاں پر اس وقت وزیر اعظم نواز شریف کچھ ہی دیر بعد پیش ہوں گے. قائد صاحب، وزیر اعظم نواز شریف جو ہے وہ نکل پڑے ہیں جوڈیشل اکیڈمی کی طرف. جی ہاں، ہم دیکھ رہے ہیں بڑے اہم مناظر ہیں، تاریخ بن رہی ہے اور کس سمت میں جا رہی ہے. آپ نے ہمیں بتایا، میں منظر تو نہیں دیکھ پا رہا، لیکن یہ کہ کسی اچھی بات ہے پروٹوکال کے بغیر وہ جا رہے ہیں، لیکن بڑے سیکیورڈ زون ہے. اس کو تمام آپ سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، انہوں نے اس کو سیکیور کیا ہوا ہے. ایون جو جوڈیشل اکیڈمی ہے وہاں پہ بھی تمام انتظامات ہیں، مکمل ہیں. مگر ساری باتیں اپنی جگہ، یہ مناظر ہمیں عوام کو دکھانے ہیں، یہی ہمارا منصب ہے صحافت میں. مگر سوال یہی ہوگا کہ جب آج وہاں جاتے ہیں کتنی دیر بیٹھتے ہیں. مجھے لگتا ہے یہ لمبا سیشن نہیں ہوگا، یہ مختصر ہوگا. اور جو ہے یہ دیکھنا یہ ہے جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کا جواب کیا ہوگا. تو یہ دیکھتے ہیں کیا جواب آتا ہے. قائد صاحب، اس سے پہلے ہم عوام کی بات کر رہے تھے کہ عوام پریشان ہے، عوام رو رہی ہے، عوام دیکھ رہی ہے، عوام شش و پنج کا شکار ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس ساری صورتحال میں عوام کو کیا میسج مل رہا ہے، کیا سیکھ رہی ہے عوام؟ دیکھیں، ایک طرف تو عوام اسے دلچسپی سے دیکھ رہے ہیں، مگر عوام عملی طور پہ اس میں شامل نہیں ہے. جتنی پولیٹیکل ایکسپریشنز ہمیں نظر آتے ہیں، 1.5 لاکھ 1.5 لاکھ کا جلسہ 200 ملین کے ملک میں کچھ نہیں ہوتا، تو عام عوام تو اس سے دور ہے. ابھی وہ موبلائز نہیں ہو رہے. اور ہمارے لیڈروں نے، اور خاص طور پہ جو رائٹ ونگ لیڈرز ہیں، اور تقریباً سارے ہی رائٹ ونگ ہیں، انہوں نے عوام کو ایک کانسٹنٹ سمجھ لیا ہے. کانسٹنٹ کس سینس میں؟ کہ وہ کبھی موبلائز نہیں ہوں گے. یہ بڑا ان سائنٹیفک ویو ہے جو میں ہولڈ نہیں کرتا. وہ آئیں گے، وہ دیکھ رہے ہیں، اور وہ ان کی شعوری مداخلت سے ہی معاملات ٹھیک ہوں گے. قائد صاحب، سمپتی مل سکتی ہے، سمپتی حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے عوام کی طرف سے، جس طرح پیش ہوئے حسین نواز اور ابھی وزیر اعظم نواز شریف پیش ہو رہے ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ پروٹوکول نہیں ہے. دیکھیں، سمپتی عوام کی کیا ہونی ہے. ان کا روزگار دیکھیں، ان کی زندگی دیکھیں، ان کے حالات دیکھیں، پبلک سروسز دیکھیں، ہسپتال دیکھیں، اسکول دیکھیں. کیا اس میں پبلک سمپتی ہوگی؟ جب حکمرانوں کو ان سے کوئی سمپتی نہیں ہے تو ان کو بھی کوئی سمپتی نہیں ہے. بہرحال وہ دیکھ رہے ہیں. پہلے وہ سینما دیکھتے تھے، پہلے وہ تھیٹر دیکھتے تھے، آج کل ہمیں ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے دیکھتے ہیں. ہمیں بھی وہ دیکھ رہے ہیں. جب تک وہ دیکھتے رہیں گے غلام رہیں گے. جب وہ دیکھ کے کچھ اور کرنے کا آغاز کریں گے تو پھر غلام نہیں رہیں گے. جی انجم رشید صاحب، کوئی واضح تبدیلی آنے والی ہے سیاست میں؟ تبدیلی تو آ گئی. دیکھیں، پاکستان کی تاریخ میں وزیر اعظم جو ہے وہ اس کا ٹرائل ہو رہا ہے، وہ جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو رہے ہیں، وہ سوالوں کے جواب دے رہے ہیں، اور وہ ان کی نااہلی کا اعتماد، نااہلی کا جو ہے وہ موجود ہے کہ وہ نااہل بھی قرار دیے جا سکتے ہیں. تبدیلی تو آ گئی. اب عوام جو ہے، عوام کا تو اس سے تعلق کوئی نہیں ہے. یہ تو جمہوری عمل ہے. ڈیموکریسی کے اندر جو ہے وہ ادارے جو ہے اپنا فنکشن کرتے ہیں. عوام تو ایک دفعہ الیکٹ کر کے لوگوں کو بھیج دیتے ہیں، اور عوام تو احتساب نہیں کرتے. اس طرح سے احتساب تو جمہوریت کے اندر ادارے موجود ہوتے ہیں اور ادارے ہی احتساب کرتے ہیں. تو سپریم کورٹ جو ہے وہ میاں نواز شریف کا احتساب کر رہا ہے، اور سپریم کورٹ جو ہے وہ میاں نواز شریف کے بارے میں جو ہے وہ ابھی ٹرائل ہو رہا ہے. اور سپریم کورٹ کی بنائی ہوئی جے آئی ٹی جو ہے سپریم کورٹ کے تحت میاں نواز شریف سے تفتیش کر رہی ہے. اب یہ جے آئی ٹی جو ہے وہ کس نتیجے پہ پہنچتی ہے، کیا مقدمہ، کیا تفتیش بناتی ہے، اور کیا فیصلہ دیتی ہے، اور کیا ثبوت دیتی ہے کہ میاں نواز شریف نے جو ہے وہ کرپشن میں ملوث ہیں. اور لیکن اب تک کی جو صورتحال ہے، جو میاں نواز شریف کے حلقوں کا خدشہ ہے، وہ میاں نواز شریف کے حلقوں کی چیخوں سے اندازہ ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف کے حلقے جو ہے وہ اس بات پر یقین آ گیا انہیں کہ جے آئی ٹی ان کے خلاف فیصلہ دینے جا رہی ہے، اور سپریم کورٹ انہیں نااہل قرار دینے جا رہا ہے. یہ ایسا لگتا ہے میاں نواز شریف کے ساتھیوں کے بولنے سے، ان کے رویے سے. انجم رشید صاحب ہمارے ساتھ رہیے. 11 بج چکے ہیں. وزیر اعظم نواز شریف کا پیشی کا وقت ہو چکا ہے، اور دوسری جانب وزیر اعظم نواز شریف جوڈیشل اکیڈمی کی طرف روانہ ہے. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں. سیکیورٹی کے خاطر خواہ انتظامات ہیں. وقت ہو چکا ہے پیشی کا. وزیر اعظم نواز شریف، موجودہ وزیر اعظم جو پیش ہونے جا رہے ہیں جوڈیشل اکیڈمی، پہنچ چکے ہیں. اس وقت راستے میں ہیں، جوڈیشل اکیڈمی کی طرف روانہ ہیں. کچھ ہی دیر بعد پہنچیں گے جوڈیشل اکیڈمی، اور پھر ان سے سوال و جواب کا سلسلے کا آغاز ہوگا. وزیر اعظم کا یہ فیصلہ سامنے آیا کہ بغیر پروٹوکول کے جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوں گے، اور جوڈیشل اکیڈمی میں پروٹوکول کو لے کر نہیں جائیں گے. کارکنان اس وقت موجود تو ہیں، لیکن ایک حدود تک موجود ہیں. انجم رشید صاحب، آپ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں
हैं, आप क्या समझते हैं, इम्कानात क्या हैं, JIT का क्या फैसला हो सकता है? देखिए JIT तो कह रही है कि हमें तफ्तीश नहीं करने दी जा रही। JIT तो कह रही है कि उसके अराकीन पर मियां नवाज शरीफ की हुकूमत जो है वो दबाव डाल रही है। JIT तो कह रही है कि उसके अराकीन को जो है मियां नवाज शरीफ की हुकूमत खौफजदा कर रही है। IB के लोग उनके घरों के गिर्द चक्कर लगा रहे हैं। तो JIT तो का पॉइंट ऑफ व्यू तो आपको नज़र आ रहा होगा। और अगर मियां नवाज शरीफ को कोई ख़तरा नहीं है, अगर मियां नवाज शरीफ समझते हैं कि उनके पास वाज़े और वाफिर सबूत हैं कि जो लंदन के 4 फ्लैट हैं उन्होंने जायज़ दौलत से और जायज़ ज़राए से जो हैं वो ख़रीदे हैं, तो उन्हें जो है वो JIT के लोगों को डराने की ज़रूरत नहीं थी। उन्हें अंजुम साहब, ये मनाजिर हम अपने नाज़रीन को दिखा रहे हैं कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जुडिशल अकेडमी पहुंच चुके हैं। आज अहम दिन है, सियासी तारीख का एक अहम दिन है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो पेश होने जा रहे हैं जुडिशल अकेडमी के सामने, JIT के सामने जुडिशल अकेडमी पहुंच चुके हैं वज़ीर आज़म नवाज शरीफ। और जैसा कि कहा गया कि प्रोटोकॉल नहीं होगा, तो प्रोटोकॉल नहीं था, यह फैसला किया गया वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जानिब से। जुडिशल अकेडमी में प्रोटोकॉल लेकर नहीं आएंगे, नहीं आया गया वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जानिब से प्रोटोकॉल। 3 गाड़ियां दाखिल हुई हैं, ये मनाजिर आप देख सकते हैं। ये 3 गाड़ियों के ये मनाजिर जो जुडिशल अकेडमी में दाखिल हुई हैं। इस वक्त आप टेलीविजन स्क्रीन पर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के आमद के ये मनाजिर देख सकते हैं। 3 गाड़ियां हैं जो इस वक्त जुडिशल अकेडमी में दाखिल हुई हैं। अहम मनाजिर, अहम आज का दिन। आपको खबर दें, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो कि जुडिशल अकेडमी में पेश होने जा रहे हैं, जुडिशल अकेडमी दाखिल हो चुके हैं। कुछ ही देर बाद वो JIT मेंबरान के सामने होंगे, उसी सीट पर होंगे जिसकी तस्वीर लीक हुई थी हुसैन नवाज की। वहां पर तशरीफ आवर होंगे, बैठेंगे, सवालात का जवाब देंगे। सवालनामा तैयार कर लिया गया है। मनाजिर आप देख सकते हैं, ये मनाजिर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के आमद के जुडिशल अकेडमी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पहुंच चुके हैं। ये हमजा शहबाज शरीफ भी यहां पर मौजूद हैं, कैप्टन सफदर भी साथ में मौजूद है। मुमकिन तौर पर वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी यहां पर मौजूद हैं। हसन और हुसैन नवाज भी उनके हमरा हैं। फैमिली मेंबर साथ में मौजूद हैं। ये आप मनाजिर देख सकते हैं। कैप्टन सफदर जो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दामाद हैं, हमजा शहबाज भी हैं यहां पर, और मुआविन ख़ुसूसी आसिफ करवानी भी यहां पर मौजूद हैं। हसन और हुसैन नवाज भी अंदर के मनाजिर इस वक्त आप देख सकते हैं। जुडिशल अकेडमी के ये मनाजिर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के आमद का इस वक्त आमद हो चुके हैं जुडिशल अकेडमी में। और कुछ ही देर बाद अपने नाज़रीन को तमाम तर सूरत हाल से वक्तन फ़वक्तन लम्हा बलम्हा आगाह करते रहेंगे और आगाह किया जा रहा है। ये मनाजिर आप जुडिशल अकेडमी के अंदर के ये मनाजिर आप देख सकते हैं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पहुंच चुके हैं जुडिशल अकेडमी और उनके हमरा हमजा शहबाज, मौन ख़ुसूसी आसिफ करवान भी मौजूद, उनके दामाद कैप्टन सफदर शहबाज शरीफ भी, हसन और हुसैन नवाज उनके दोनों साहबजादे भी इस वक्त यहां पर मौजूद हैं। कुछ ही देर बाद सिलसिला शुरू हो जाएगा सवाल जवाब का। यकीनन कठिन सिलसिला है और एक अहम दिन है आज सियासत का। अंजुम साहब, अहम दिन है यकीनन एक सियासत का, और इस वक्त हम टेलीविजन स्क्रीन पर देख भी सकते हैं वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो कि जुडिशल अकेडमी पहुंच चुके हैं। उनके हमरा हैं हमजा शहबाज भी हैं, हसन और हुसैन नवाज भी हैं, मुआविन ख़ुसूसी भी हैं उनके साथ, और वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी हैं। क्या समझते हैं, अगर नाअहल करार दे दिया गया तो सियासी बसात पर क्या मनाजिर होंगे? देखिए, 2 सूरत हाल हैं। एक तो यह है कि इन्हें नाअहल करार दे दें और ये सुकून के साथ और इत्मीनान के साथ कानून के सामने अपना सर झुका दें और नया इलेक्शन हो जाए। लेकिन ऐसा नहीं है कि क्योंकि मियां नवाज शरीफ जो है वो उनकी पार्टी जो है वो उसको लीड कर रहे हैं और उनकी पार्टी का सारा दौरा मदार जो है वो मियां नवाज शरीफ पर है। और अगर मियां नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया जाता है तो उनकी पार्टी के बिखरने का भी इम्कान आता है। और सूरत हाल, और अगर मियां नवाज शरीफ ने कोई ऐसा इकदाम किया तो जो गैर रिवायती हुआ, तो फिर सूरत हाल ये होगी कि इंतखाबात जो है वो फौरी तौर पर नज़र नहीं आ रहे, इंतखाबात फिर बहुत दूर हो जाएंगे और फिर पूरा आइनी सिस्टम भी जो है वो ख़तरे में पड़ सकता है। और आज देखें मियां नवाज शरीफ बगैर प्रोटोकॉल के आए हैं और वो ये तासुर ये दे रहे हैं कि उन्होंने जो है कानून के सामने अपना सर खम कर दिया है और कानून की बालादस्ती को तस्लीम कर लिया है और वो आम शहरी के तौर पर यहाँ आए हैं, लेकिन इसलिए वो प्रोटोकॉल नहीं ले रहे। लेकिन ये तस्वीर का अंजुम साहब, चौधरी गुलाम हुसैन साहब सीनियर तजज़ियाकार हमें उन्होंने ज्वाइन किया है। गुलाम हुसैन साहब, माहौल आप देख रहे हैं, सूरत हाल आप देख रहे हैं, बगैर प्रोटोकॉल के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ एक आम शहरी की सूरत में पेश हुए हैं। आप क्या कहेंगे सारी सूरत हाल में? कोई 1500 गाड़ियां होनी थी,
اور بھائی سارا ملک ان کی وہاں حفاظت پر لگا ہوا ہے، 7 چیف منسٹر ہیں، ان کے داماد بھی ہیں، ان کے دوسرے بھتیجے بھی ہیں، ان کے بیٹے بھی ہیں، تو اور پروٹوکول کیا ہے؟ ایسے یعنی یہ فضول سے ایک بیانات دینے سے لوگوں کی کس طرح یہ آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں؟ کیا ہونا تھا پروٹوکول؟ کیا سمجھتے ہیں وزیر اعظم نواز شریف کو جب الزامات لگے؟ میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ what is meant by protocol؟ بھائی وہاں تو کرفیو کا سمے ہے. جی ٹھیک ہے غلام حسین صاحب، اچھا چلیں اور کچھ دے دینا چاہیے تھا استعفیٰ وزیر اعظم نواز شریف کو جب یہ الزامات لگے، جس طرح کچھ وزراء نے استعفے دیے، وزیر اعظم نواز شریف کو دے دینا چاہیے تھا، یا یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ صورتحال، یہ نوبت آ جائے گی؟ وہ سمجھتے ہیں کہ جی آج تک میرا کیا 25 اپریل 81 سے جب یہ وزیر خزانہ بنے پنجاب، آج تک ان کا عروج ہی رہا. ان کی یعنی سیاست بھی بڑھتی اور پھیلتی رہی، اور ان کا کاروبار بھی، اور ان کا پیسہ روپیہ بھی. تو وہ کہتے ہیں یعنی آج تک تو میرا کسی نے کیا بگاڑ لیا جو آج بگاڑ لیں گے. آج تو میں ویسے ہی وزیر اعظم کے عہدے پر ہوں، پنجاب میں میری گورنمنٹ، بلوچستان میں ہماری گورنمنٹ، آزاد کشمیر میں، گلگت میں، تو یعنی ستے خیرانے. لیکن یہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. آپ نے جنہ کھادیاں گاجرہ ٹیڈوں نہ دے پیٹ، آج ایک انجام ان کا نظر آ رہا ہے. اگر ان کے خلاف جو چارجز ہیں، ان کے پاس جو جوابات ہیں، وہ تو ابھی تک قابل قبول نہیں رہے، نہ سپریم کورٹ میں، نہ جے آئی ٹی میں، جو ان کے صاحبزادے بیانات دیتے رہے کئی گھنٹے. تو اب خود ان کو بلوایا گیا کہ جی آپ کے پاس جو بھی پیسے جو آپ نے بھیجے تھے، جیسے یہ حق حلال کی کمائی سے، تو وہ اس کے سارے ثبوت دے دیں آپ، اور آپ کی جان چھوٹ جائے گی. بظاہر نظر آتا ہے کہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں. آج وہ کیا فرماتے ہیں ابھی چند گھنٹوں میں باہر آ جائے گا. غلام حسین صاحب تقریباً آدھے سے زیادہ وقت گزر چکا ہے، کیا سمجھتے ہیں جے آئی ٹی مطمئن ہے ان کے جوابات سے؟ نہیں، وہ تو صاف ظاہر ہے کہ وہ نہیں ہے مطمئن، کوئی بھی نہیں ہے. اور وہاں جا کے آئیں بائیں چھائیں کرتے رہے ہیں. انہوں نے کوئی کاغذ نہیں دیا، کوئی منی ٹریل نہیں دی، کوئی ثبوت نہیں دیا. ابھی تو یہ 4 بلڈنگز کی بات ہو رہی ہے، تو وہاں تو ان کے 400 اور نکلنے والی ہیں، کیونکہ ہر جگہ سے فلڈ گیٹس کھل گئے ہیں ان کے خلاف ثبوتوں کے، کہ پاکستانی جو محب وطن ہے ساری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، وہ اپنے طور پر اپنے تفتیشی ایجنسیاں بنے ہوئے ہیں، اور جے آئی ٹی کو وہ اپنے کاغذات بھیجتے جا رہے ہیں، ثبوت دیتے جا رہے ہیں، بینک اکاؤنٹس کے، جائیدادوں کے، اور ٹرانزیکشنز کے. انہوں نے ایک سہارا لیا تھا قطر کے خط کا، وہ بھی ایک بونڈی سی ایفرٹ تھی، اس نے ان کا کیس مزید خراب کیا ہے. اب یہ اصل میں پھنس گئے ہیں. جو 164 کا بیان ہے اسحاق ڈار کا حدیبیہ انجینئرنگ اور حدیبیہ پیپر ملز میں، وہ ان کی جان نہیں چھوڑ رہا کہ کئی ارب روپیہ جو ہے یہاں سے گیا، اور یعنی جعلی اکاؤنٹ کھولے گئے، اور وہ قاضی فیملی والے وہ اب رو رہے ہیں کہ یہ ہمارا بیٹا بنا ہوا تھا اسحاق ڈار، اس نے ہمارے چھرا گھونپا ہے. تو دس از اے ویری ویری سیریس چارج، اور اس کا کوئی جواب نہیں. اور اسی لیے باقیوں کو بھی بلایا گیا، شہباز شریف کو بھی، اور ابھی اسحاق ڈار کا اناؤنس نہیں ہو رہا کہ ان کو کب بلا رہے ہیں. انجم رشید صاحب، کتنی بڑی کرپشن ہے، کتنی بڑی تفتیش ہے جو ابھی تک مکمل نہیں ہو پا رہی. 5 گھنٹے سوال و جواب کا سلسلہ جاری ہے. کیا کچھ دینا ہے قوم کا انہوں نے؟ دیکھیں، کرپشن تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر کے عہدے پر اور اتنے بڑے عہدوں پر رہ کر بہت بڑے پیمانے پر جو ہے وہ رشوتیں لی گئی ہیں، کک بیکس لیے گئے ہیں، اور رشوتوں کی بنیاد پر پاکستان کو نقصان پہنچایا گیا ہے. اور پھر یہ اور کرپشن کا سائز، جب سٹیٹ کا سربراہ جو ہے کسی کرپشن میں انوالو ہو تو کرپشن کتنی بڑی ہوتی ہے، وہ اتنی بڑی ہوتی ہے کہ اس سے بڑی ہو نہیں سکتی. اور ان کے بارے میں جو ہے یہی شکوک موجود ہیں کہ کم سے کم یہ جو، جیسا کہ چودھری صاحب نے کہا کہ یہ آپ 4 ارب روپے کی بات کر رہے ہیں کہ 4 ارب روپے لندن کے 4 فلیٹ انہوں نے خریدی، اور اس کا ان کے پاس ثبوت نہیں ہے. لیکن ابھی ایسے کئی فلیٹ اور ہیں، ایسی کئی جائیدادیں ان کی اور ہیں، ایسے کئی کاروبار اور ہیں جن کا ابھی تک لوگوں کو پتہ ہی نہیں. یہ تو وہ 4 فلیٹ ہیں جو میاں نواز شریف نے غلطی سے تسلیم کر لیا کہ یہ میرے ہیں، اور یہ غلطی ان کو لے ڈوبی، کیونکہ اب وہ ثابت نہیں کر پا رہے کہ یہ فلیٹ تو ان کے ہیں، تو لیکن یہ انہوں نے خریدے کیسے. اگر انہوں نے جائز پیسوں سے اور حلال کے پیسوں سے جو ہے اور جائز طریقوں سے، قانونی طریقوں سے یہ فلیٹ خریدے ہوتے تو اب تک یہ ثبوت دے چکے ہوتے. لیکن ان کے پاس کوئی ثبوت ہے نہیں، اس لیے یہ نہ اب تک ثبوت دے سکے ہیں، نہ آئندہ دیں گے. اور جے آئی ٹی کی بھی ذمہ داری یہ ہے
کہ وہ ان سے 13 سوال پوچھے اور ان سے پوچھے کہ اگر ان کے پاس کوئی ثبوت ہے تو یہ پیش کریں، ورنہ یہ تو ثابت ہے کہ جائیداد ان کی ہے لیکن ان کے پاس ثبوت کوئی نہیں ہے۔ اگر ایک جو ہے ایک پراپرٹی، ایک مکان جس میں آپ رہ رہے ہیں، ایک پراپرٹی جو آپ کہہ رہی ہیں میری ہے، اور آپ کہیں میرے پاس اس کا ثبوت نہیں ہے کہ وہ میں نے کیسے خریدی اور کہاں سے خریدی، تو ظاہر ہے کہ پھر آپ نے یا تو قبضہ کیا ہے یا پھر آپ نے جو ہے وہ غیر قانونی طریقے سے حاصل کی ہے۔ تو قانونی ذرائع تو اگر آپ کے پاس ہوتے تو آپ خود بتاتے، اور ہر آدمی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنی پراپرٹی کا دفاع کرے اور اس کو بچائے اور کہے کہ اور بتائے کہ وہ کیسے جائز ہے، لیکن یہ نہیں بتا پا رہے۔ اس لیے اس کی یہ اور یہ پھر اصل بات وہی ہے جو چودھری غلام حسین صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ 4 فلیٹوں کی بات کر رہے ہیں، ابھی تو بہت سے ایسی پراپرٹی اور بہت سی ایسی جائیدادیں آپ کو پتہ چلیں گی جو ان کی ہیں اور اب تک نہیں پتہ۔ اور خود حدیبیہ مل جو ہے جس میں جو چودھری صاحب نے جو ذکر کیا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کا جو ہے وہ ایک اقبالی بیان ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ اربوں روپے جو ہیں وہ بے نامی 4 اکاؤنٹ کھولے گئے۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں چینل 24 کی اسپیشل ٹرانسمیشن پرائم منسٹر نواز شریف کی جی آئی ٹی کے سامنے پیشی۔ یہ کہنا لازمی ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ ایک الیکٹڈ پرائم منسٹر جی آئی ٹی ایک انویسٹیگیشن ٹیم کے سامنے جائیں گے۔ اور وہ کیوں سامنے جا رہے ہیں؟ اس لیے جا رہے ہیں سامنے کیونکہ جو پیناما کیس تھا، اپریل 20 کو اس بینچ نے یہ حکم نامہ جاری کیا تھا کہ رسپونڈنٹ 1، 7 اور 8 یعنی کہ پرائم منسٹر اور ان کے دونوں صاحبزادے جب بھی ان کو جی آئی ٹی بلائے گی تو وہ سامنے آئیں گے اور اپنے آپ کو پیش کریں گے۔ کچھ ہی دیر پہلے آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب روانہ ہو گئے اور جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہونے کے لیے، اور پرائم منسٹر صاحب آج جا کے جی آئی ٹی کو کیا کہیں گے، کیا سوال اٹھائے جائیں گے، وہ تو وقت بتائے گا۔ لیکن تھوڑی سی یاد دہانی کے لیے آپ کو بتاتے چلیں کہ پرائم منسٹر صاحب نے ثبوت کے حوالے سے، دستاویزات کے حوالے سے قوم کو کیا کہا تھا، سنیے گا۔ دبئی اور جدہ کی فیکٹریوں کے حوالے سے تمام ریکارڈ اور دستاویز موجود ہیں۔ حضور، یہ ہیں وہ ذرائع اور وسائل جن سے لندن کے فلیٹس خریدے۔ تو ناظرین، یہ پرائم منسٹر صاحب نے پارلیمنٹ میں کہا تھا کہ تمام ان کے پاس دستاویزات ہیں۔ آج دیکھتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب کیا جا کے بتاتے ہیں جی آئی ٹی کو۔ جی آئی ٹی کے ساتھ تین اہم مسئلے ہیں۔ آپ کو معلوم ہے پرائم منسٹر صاحب آج پیش ہوں گے اور ساتھ ساتھ سپریم کورٹ میں بھی جی آئی ٹی جائے گی، کیونکہ 3 ایشوز ہیں جو سپریم کورٹ کے سامنے ہیں اور آج سپریم کورٹ اس پر ہیئرنگ کرے گی۔ ایک سوال ہے جو شکایت نامہ، جو پٹیشن جی آئی ٹی نے دی سپریم کورٹ کو، اور ان سے کہا کہ یہ وجوہات ہیں جن وجہ سے ہم کام نہیں کر پا رہے۔ انہوں نے 3-4 اداروں کی شکایات اپنی لکھ کر کے دی۔ آپ کو معلوم ہے وہ رپورٹ سامنے لیک ہو گئی ہے۔ اس کے بعد جن اداروں کی شکایات دی ان کا جواب بھی آ گیا ہے۔ تو آج ایک اس پر بات ہوگی، سپریم کورٹ کا امپلیمنٹیشن بینچ بیٹھے گا اور ساتھ تصویر کے حوالے سے بھی بات ہوگی۔ تصویر کا قصہ ابھی تک چل رہا ہے جیسے آپ جانتے ہیں۔ اور تیسرا جو اہم اب سوال اٹھا دیا ہے سپریم کورٹ میں، پرائم منسٹر صاحب کے خاندان کے جو وکیل ہیں انہوں نے سوال اٹھایا کہ ویڈیو ریکارڈنگ ہو سکتی یا نہیں۔ اور آپ کو معلوم ہے کل امپلیمنٹیشن بینچ نے کہا کہ ویڈیو ریکارڈنگ قانون کے مطابق ہے۔ اور یہ بھی آپ کو ناظرین ہم بتاتے چلیں کہ کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 187 بڑی کلیئرلی کہتا ہے کہ سپریم کورٹ جو بھی پروسیجر چاہے وہ اس کو صحیح قرار دے سکتی ہے۔ اور اس کے بعد یہ بھی بڑا کلیئر ہے کہ اگر 187 کے تحت امپلیمنٹیشن بینچ کہتا ہے کہ ویڈیو ریکارڈنگ ٹھیک ہے تو پھر اس کو آپ کسی اور قانون کے تحت آپ چیلنج نہیں کر سکتے۔ آپ کو معلوم ہے سی آر پی سی کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ اس میں ایک شق ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جو ریکارڈنگ کا ذکر نہیں ہوا اور یہ کہا گیا ہے کہ اورلی ہوگا یا قلم بند کیا جائے گا۔ کل ججز نے، بینچ نے اس کو ڈسمس کیا تھا، یہ جو objection تھی حارث صاحب کی جو ان کے لائر ہیں شریف خاندان کے، لیکن بہرحال آج بھی اس پہ ہیئرنگ ہوگی۔ ہمارے ساتھ ناظرین ہمارے اپنے اینکر اینالسٹ چودھری غلام حسین صاحب ہیں، ڈی این اے کے اینکر ہیں۔ السلام علیکم چودھری صاحب۔
अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे मिजाज? अल्लाह का शुक्र चौधरी साहब, बहुत बड़ा दिन है पाकिस्तान की तारीख में। यकीनन पहली मर्तबा एक प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं, जो इन्वेस्टिगेशन उनकी होगी, पूछगिछ होगी। तो आप क्या देख रहे हैं आगे इस वक्त? अगर हम आपको ये बताएं कि कहा प्राइम मिनिस्टर ने कि हमारे लोग ना आए, कि मेरे सपोर्टर्स ना आए, लेकिन पिक्चर क्लियर नहीं, कुछ सपोर्टर्स पहुंचे हुए हैं, आप देख रहे हैं सिक्योरिटी वगैरह, क्या देख रहे हैं आप आज आने वाले घंटों में क्या होगा? क्या होना है, इन्होंने अपने लिए और मुल्क के लिए जाग हंसाई का सामान पैदा किया है। इस ओहदे पर इतनी देर आप बरसर इक़्तिदार रहे हैं, 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बन चुके हैं, पहले 3 दफ़ा वज़ीर आला रहे हैं, वज़ीर ख़जाना रहे सूबे में, और यानी अपोजिशन भी की है। तो इसके बाद जब इतने बड़े चार्जेस आप पर लग गए थे और सुप्रीम कोर्ट के 5 जज ये समझते थे कि आपका कोई सबूत नहीं है, तो ये भरिया मेला जिसको कहते हैं पंजाबी में छड़ना चाहिए थी, और इनको आज तक मैसेज नहीं क्लियर जा रहा। आप मुझे समझाएं कि इतनी सीजनड और सीनियर और स्टैंडिंग वाली एंकर भी है और एनालिस्ट भी है और जर्नलिस्ट भी है, ये किस चीज़ पर बैंक करके बैठे हुए हैं? मेरा ख्याल है वो किस चीज़ पे बैंक करके बैठे हैं वो आप पिछले 2-3 हफ्तों से तो देख रहे हैं। एक तो जो भी प्रोसीजर है उसको मुतनाज़ा बना दिया गया है और सवाल उठा दिए JIT के हवाले से। और मेरा ख्याल है कि कानून का तो मेरा ख्याल है गुलाम हुसैन साहब इसमें कोई शक नहीं। आप आइन की शिक 187 देखें, उसमें बड़ा क्लियरली ये लेड डाउन है कि ये जो सुप्रीम कोर्ट है, ये जो प्रोसीजर जो कहेगा, जो जस्टिस के लिए जो भी कहेगा उसको करना होगा। तो इस हवाले से मेरा ख्याल है जिस तरह JIT की फंक्शनिंग है, हाँ तस्वीर के हवाले से सवाल उठ सकता है कि जी अभी तक नाम नहीं बताया किसने रिलीज की तस्वीर, लेकिन उससे बालातर जो JIT की फंक्शनिंग है वो तो सुप्रीम कोर्ट के बेंच की एक्सटेंशन है, वो तो ठीक जा रही है। लेकिन आपके सवाल का छोटा सा जवाब ये है कि मुतनाज़ा बना दें प्रोसीजर को, तो इस पर बैंक कर रहे हैं। दूसरा जो इनका बयानिया है कि कोई अब साजिश हो रही है और इमरान खान को बिल्ड अप किया जा रहा है, उनको कोई अनोखा लाडला बनाया गया है, और फिर आप सुन रहे हैं जो बातें हो रही हैं JIT के हवाले से। तो मेरा ख्याल है कि ये कोर्ट से बाहर, कोर्ट के अंदर भी अपनी बात करें लेकिन कोर्ट से बाहर जो एक पूरा बयानिया बना रहे हैं, मेरा ख्याल है इनका ख्याल है कि सियासी जो इनको ज़्यादा कुछ तक़वियत मिलेगी और उससे ये बात आगे लेके जाएंगे। लेकिन ये तो हमारी कहने की बातें, प्राइम मिनिस्टर साहब आज जा रहे हैं, उनका भी हमने सुनाया ये जो स्टेटमेंट था, उन्होंने कहा था मेरे पास दस्तावेजात हैं। क्या वो दस्तावेजात ले जाएंगे, कोई नई चीज ले जाएंगे या नहीं गुलाम हुसैन साहब? नसीम ज़ाहिरा माफ करना, आप ये मुझे बताएं, सवाल एक है इन पर कि आपने बददियानती की है, खजाना लूटा है और बाहर जाके जायदादें बनाई हैं, और जो बनाई हैं जायदादें और जो आपने मान ली है कि हम हमारी हैं अरबों रुपए की, उसको किस तरह बनाया गया है उसका कोई इनके पास सबूत नहीं है। मासवाया के पैसा यहाँ से लूटा है और इसहाक डार 164 में कह चुके हैं, और दोनों रेफरेंस पड़े हुए हैं, एक खारिज हो गया हुआ है, एक अभी इंजीनियरिंग वाला पड़ा हुआ है। ये किसकी आंखों में धूल झोंक रही है? मैं तो झोंक रहे, ये खुदा का खौफ करे। आज एक गैर मुल्की न्यूज़ एजेंसी से स्टोरी चलवा दी है कि नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया गया तो पाकिस्तान अदम इस्तेकाम का शिकार हो। भाई 1 साल से पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो गया, पूरी दुनिया में बदतमीजी का तूफान आया हुआ है, ये जागनसाई हो रही है कि यहाँ का वजीर आजम और पूरा खानदान करप्शन के चार्जेस फेस कर रहा है और वो डकाई से बैठे हुए हैं। ये क्या मूव कर रहा है पाकिस्तान? They should have resigned the day one Panama leaks were declared open. ये आज तक अभी तक भी राइटिंग ऑन दी वॉल नहीं देख रहे। इन्होंने जलील भी होना है, 100 गंडे भी खाने ने, 100 जुतियां भी खानी है। बात यह है कि जी वो रिजाइन तो नहीं किया, उनका एक सियासी फैसला है और वो कानूनी तौर पे भी उसको करें कंटेस्ट के, रिजाइन नहीं करेंगे, ये तो बड़ी क्लियर बात हो गई। अब सवाल ये कि कानूनी तौर पे बात किधर आगे जाएगी। नाज़रीन, JIT की प्रोसीडिंग्स शुरू हो गई हैं। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर पहली मर्तबा एक इन्वेस्टिगेटिंग टीम के सामने उनका सवाल जवाब होगा, और ये इसलिए हुआ है क्योंकि पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने ये अपने 20 अप्रैल के ऑर्डर में कहा था कि हर सूरत जब JIT बुलाएगी तो रिस्पोंडेंट 1, 7 और 8 प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और उनके 2 बेटे हैं वो मौजूद होंगे, अब हाजिर करेंगे अपने आप को। इसलिए पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हाजिर हैं, लेकिन साथ साथ आपको मालूम है एक सियासी बात भी चल रही है और सियासी बयानियां भी चल रहा है। हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस।
इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा एट 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट 8 जुम्मे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका, कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा भी। एक भरपूर सहाफ़ती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास बात की किसी बात का जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी।
देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफ राय पीर ता जुमेरात रात 8:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लंदन, पेरिस, US में मालो महल बना ले, स्विस बैंक के खातों में अपना माल छुपा ले। इनको सड़कों पर ला घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं। वेरी फनी। इन ऐवानों को गिरा दो। हमेशा हुकूमत के रिंग पे स्टैंड बैठ गए हुए हैं। और कोई शर्म होती है और कोई हया होती है। लैपटॉप और मेट्रो बस की जमहूरियत है। देखिए क्योंकि जमहूरियत है हर जुमे की रात 11:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफे की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD। की प्राइम मिनिस्टर साहब GIT के सामने उनकी पेशी है। इस वक्त हम नाज़रीन आपको लेके चलते हैं जुडिशल एकेडमी के बाहर, जहां हमारे अपने कॉरेस्पॉन्डेंट सगीर चौधरी हैं, वो आपको बताएंगे वहां की सूरत हाल। ये भी आपको बताते चलें कि प्राइम मिनिस्टर साहब जब पहुंचे जुडिशल एकेडमी तो उनके साथ उनके भाई शहबाज शरीफ साहब, चीफ मिनिस्टर पंजाब, और उनके बेटे हमजा शहबाज शरीफ दोनों मौजूद थे। वो प्राइम मिनिस्टर को जुडिशल एकेडमी छोड़ के वापस आ गए हैं और फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब को अंदर नहीं जाने दिया। लेकिन बहरहाल अब सुनते हैं कि वहां इस वक्त हो क्या रहा है। जी सगीर चौधरी साहब, सगीर आवाज आ रही है? जी मैं इस वक्त फेडरल जुडिशल एकेडमी के, जी बिल्कुल आवाज आ रही है। जी बताइएगा क्या सूरत हाल है वहाँ, क्या कारकुन जमा है, नहीं जमा, इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी इस वक्त जो है वो बिल्कुल नॉर्मल रूटीन है, चूँकि कुछ देर पहले यहाँ पर सिक्योरिटी अलर्ट कर दी गई थी। 3 गाड़ियों का काफिला था जिसमें नवाज शरीफ के अलावा उनके भाई शहबाज शरीफ जो कि वज़ीर आला पंजाब भी हैं, हमजा शहबाज, और इसके अलावा हुसैन नवाज और डिप्टी स्पीकर गुलाम मुर्तज़ा भी थे, अब्बासी थे। और इसके अलावा जो है वो कारकुन यहाँ पर, अगर बात की कारकुन जो है वो यहाँ पर कोई भी नहीं पहुँच सका। चारों तरफ से रास्ता जो है वो उसको कॉर्डन ऑफ किया गया है। सिक्योरिटी के मुख्तलिफ हसार कायम किए गए हैं और जितने भी कारकुन हैं, जिसमें आबद शेर अली है, चौधरी तनवीर हैं, इसके अलावा दीगर जो
जो MNAs हजरात से कायदीन थे, कारकुन थे, उनको पुलिस की जानिब से जो है वो I-8 का जो नाका है वहाँ पर रोक लिया गया है। और चूँकि इसको 500 मीटर का जो फासला है अकेडमी के इर्द गिर्द, उसको नो गो एरिया करार दिया गया है, इसलिए किसी को भी यहाँ अंदर आने की इजाज़त नहीं दी जा रही। इस वक्त नवाज शरीफ जो हैं वो फेडरल जुडिशल अकेडमी के अंदर मौजूद हैं। कुछ देर में वो जो है वो बाकायदा तौर पर तहकीकाती अमल का हिस्सा बन जाएंगे। नवाज शरीफ जो है कुछ दस्तावेज़ात भी कहा जा रहा है कि पेश करेंगे, उनसे कुछ सवालात का सिलसिला भी होगा। चूँकि फेडरल जुडिशल अकेडमी के अंदर तमाम अरकान मौजूद हैं। इस वक्त वाजिद ज़िया की सरबराही में 6 अरकान जो हैं वो तहकीकात कुछ देर में आगाज़ करेंगे इसका। तो जो नवाज शरीफ हैं उनसे उनके जो 3 बयानात हैं और उसमें पैदा होने वाले तजाद है उस पर बात होगी। इसके अलावा हुसैन नवाज और हसन नवाज से जो बयान लिया गया और उन्होंने पब्लिकली जो बयानात मीडिया में आकर दिए उससे मुतल्लिक जो है वो उनसे क्रॉस क्वेश्चनिंग होगी। इसके अलावा मनी ट्रेल जो है वो सबसे अहम है कि जितनी भी सरमायाकारी गल्फ और जद्दा स्टील मिल के हवाले से की गई उसका सरमाया कहाँ से आया, कतरी शहजादे से जो कारोबार किया गया उसके इतनी खतीर रकम जो है उसका सोर्स ऑफ इनकम क्या था। ये वो सवालात हैं जो मियां नवाज शरीफ से आज JIT उठाएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से JI को वाज़ेह डायरेक्शन और सवालात दिए गए थे। उन सवालात की रोशनी में ही जो है वो वज़ीर आज़म से आज तहकीकात होने जा रही है। और ये पहला वाक़या है पाकिस्तान की तारीख का कि एक सर्विंग वज़ीर आज़म JIT के सामने क्रिमिनल प्रोसीडिंग के लिए पेश हो रहे हैं और CRPC के तहत जो है ये प्रोसीडिंग उनसे की जाएगी, फौजदारी के तहत, और उनसे मुख्तलिफ सवालात और नैब के भी तमाम एग्जीक्यूटिव इनको पावर्स दी गई हैं। तो ये बड़ा अच्छा। इस वक्त बताइएगा, ये हमें बताया जा रहा है कि I-8 के करीब इनके वर्कर्स वगैरह जमा हैं। कुछ आपको अंदाजा है क्या तादाद है लोगों की, या कम लोग हैं, ज्यादा? कुछ थोड़ा बताएं नाजरीन को। जी बिल्कुल, I-8 जो नाका है फेडरल जुडिशल अकेडमी से कुछ फासले पर, चूँकि वहाँ पर कॉर्डन ऑफ किया गया है और सील किया गया है उस रास्ते को भी, वो मेन रास्ता है फेडरल जुडिशल अकेडमी की तरफ आने वाला। तो वहाँ पर जो है वो कारकुन भी जमा हैं, इसके अलावा कायदीन भी हैं जिसमें आबद शेर अली बताया जा रहा है। इसके अलावा चौधरी तनवीर हैं जो कि MNA भी हैं और मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है। इसके अलावा दीगर जो MNA हजरात हैं और कारकुन हैं वो वहाँ पर, तो वहाँ एक शो ऑफ स्ट्रेंथ है जी, एक शो ऑफ स्ट्रेंथ है। और नाज़रीन ये भी आपको बताते चलें, अली हैदर जो हमारे अपने एंकर हैं वो कुछ ही देर में उन्होंने इंटरव्यू किया है एक मिनिस्टर को। तो जैसे ही हमें वो मिलती है तो हम आपको दिखाएंगे कि उन्होंने क्या बातचीत की है मिनिस्टर से। तो थोड़ा सा गुलाम हुसैन साहब आप भी ये सब गुफ्तगू सुन रहे हैं, देखिए कौन अली हैदर नाज़रीन हमारे साथ फोन पे मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। जी अली जी नसीम साहब, मैंने बात की अभी थोड़ी देर पहले आबिद शेर अली साहब से, वो आप सुन भी लेंगे। अच्छा, बड़ी अजीब बात लगती है, एक बड़ी अजीब सा आर्गुमेंट सुनने को मिल रहा है कि जी हमारे खिलाफ बैरूनी साजिश की जा रही है। उस साजिश पे इमरान खान आला कार बने हुए हैं। कल इन्हीं के लीडर ने एक बात की थी कि जी हंग पार्लियामेंट की तश्कील की कोशिश है, उसमें इमरान खान मोहरा है, लिहाजा इस तरह की चालें जो है वो नवाज शरीफ के साथ चली जा रही हैं। अच्छा, यहाँ की सूरत हाल में आपको बताऊं, जो कहा जा रहा था कि प्राइम मिनिस्टर जब पेश होंगे तो किसी न किसी नाखुशगवार वाक़ई की तवक्को की जा सकती है जो यकीनी तौर पर इनके खुद के अपने नुकसान में जाता। तो बड़े अच्छे तरीके से नसीम साहब कंट्रोल किया गया है। क्राउड है यहाँ पे, इनके कारकुन यहाँ पर हैं जो मुख्तलिफ जगहों से आए हैं, लेकिन बड़े ही वो तहजीब के दायरे में रहते हुए नारे भी लगा रहे हैं, सॉलिडारिटी भी शो कर रहे हैं अपने लीडर से। इनके अपने यहाँ पर पार्लियामेंटेरियंस भी मौजूद हैं। कोई कोशिश नहीं कर रहा कि ब्लॉकेड को तोड़ के अंदर जाए। ऐसा लगता है कि इनको इंस्ट्रक्शंस हैं, इनको बताया गया है कि आपने कोई भी ऐसा काम नहीं करना जो कल को शाम की खबरों में या अगले दिन अखबार में यूं पेश हो कि एक दफा फिर 1997 की तारीख। अच्छा, ये इम्पोर्टेंट बात आप कर रहे हैं अली हैदर, और ये अच्छी बात है पॉजिटिव के जो तमाम नाजरीन इस वक्त सपोर्टर्स हैं प्राइम मिनिस्टर के, जो PMLN के लोग हैं, जो उनके लीडर्स हैं, वो एक डिसिप्लिन के तहत, एक मुनज़्ज़म तरीके के तहत वहाँ खड़े हैं और अच्छी बात है, इसी तरह से होना चाहिए। हमारे साथ नाजरीन प्राइम मिनिस्टर के स्पोक्स पर्सन मुसद्दक मलिक साहब हैं। चौधरी साहब उनकी ज़रा बात सुनते फिर आपकी तरफ आते हैं, और अगर आपने कोई बात करनी हो मुसद्दक मलिक साहब से आप ज़रूर पूछिएगा। मुसद्दक मलिक साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। अहम बात है, बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। ये बताइएगा कि बार बार हमें ये सुनने को मिल रहा है कि एक तो भी मरियम नवाज साहिबा की हुई कि तारीख ख़त्म हुई, इतना बड़ा कदम उठाया गया, तो क्या ये देखिए ये तो कदम उठाना था। अच्छा, लाइन ड्रॉप होगी उनकी। मैं गुलाम हुसैन साहब आपसे मैं पूछती हूँ, देखिए ना, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था
کہ رسپونڈنٹ 1, 7 اور 8 ان کو پیش ہونا ہے سامنے. اچھی بات ہے پیش ہوئے, لیکن اس پہ قصیدہ گوئی تو نہیں ہو سکتی. یہ تو کرنے کی بات تھی تو انہوں نے کی ہے, جو قانون تھا اس قانون پر عمل کیا ہے. نہیں آ رہی آواز نہیں آ رہی. اچھا, چودھری صاحب کو آواز نہیں آ رہی. تو ناظرین یہ بیسکلی پوائنٹ ہے, کیونکہ بار بار کہا جا رہا ہے اگر ہم یہ کہیں کہ پاکستان کا سسٹم بہتری کی طرف جا رہا ہے, اگر ہم یہ کہیں کہ قانون جو ہے اس کو بالاتر کرنا جو ایک پاکستان کا ایک بہت درینہ مسئلہ رہا ہے, اس کی ہم ادھر آگے کی طرف بڑھے ہیں. یہ بڑی اچھی بات ہے کہ قانون کی بالادستی آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہے, لیکن اس میں کسی ایک شخص کو آپ نہیں ٹھہرا سکتے, یعنی اس کو کریڈٹ نہیں دے سکتے. یہ جو بات ہے یہ ایک سسٹم آگے چلا ہے, ایک اوپینین تھی, پبلک اوپینین تھی, ایک سپریم کورٹ تھا, ہر ایک کا اس میں رول ہے. مصدق ملک صاحب تھینک یو, آپ نے ہمیں جوائن کیا. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک سسٹم آگے کی طرف بڑھ رہا ہے, یہ کسی ایک شخص یا 2 شخص یا ایک ادارے کو آپ نہیں اس کو کریڈٹ دے سکتے اس کا. دیکھیے, آپ پہلی بات تو یہ دیکھیے, ابھی کچھ مہینے کچھ سال پہلے آپ نے دیکھا کہ جو آپ تھے ان کو کبھی ایک مقدمہ چل رہا تھا, وہ تو پیش نہیں ہوئے. انہوں نے تو سسٹم کا خیال نہیں کیا, حالانکہ وہ صدر پاکستان رہے ہیں, آرمی کے بھی چیف رہے ہیں. انہوں نے تو بالکل اس بات کو ذہن میں نہیں رکھا جو آپ تمام باتیں آج کر رہی ہیں اچھی اچھی. تو سسٹم اور اشخاص جو ہیں, پرائم منسٹر کا ایک بہت بڑا کام جو ہے وہ یہی ہے کہ سسٹم کو آگے بڑھائیں, سسٹم کو بھی آگے بڑھائیں, تاریخ کو بھی آگے بڑھائیں, تاریخ کو بھی آگے بڑھائیں, اور ایسے سٹینڈرڈ سیٹ کریں جو آنے والے جو حکمران ہیں ان کو پر فرض ہو جائیں. تو پرائم منسٹر مثلاً میں آپ کو کچھ ایگزامپلز دیتا ہوں. آج وہ اپنی ذاتی حیثیت میں اپنی ذاتی گاڑی میں بیٹھ کر گئے ہیں, چاہتے تو پورے پروٹوکول سے جا سکتے تھے. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ بلو بک یعنی وہ قانون جو وزیر اعظم کی تمام طریقہ کار کو گورن کرتا ہے, اس کے مطابق وہ بلا سکتے تھے اس کمیٹی کو کہ وہ پرائم منسٹر آفس میں آ کے ان کا انٹرویو کر لے. انہوں نے بالکل اس بلو بک کو استعمال نہیں کیا, اور وہ گئے ہیں وہاں پر. یہ ان کا حق بھی تھا اور ان کا فرض بھی تھا. انہوں نے اپنا حق بھی ادا کیا اور اپنا فرض بھی ادا کیا, اور سسٹم کو بھی آگے بڑھایا, اور سسٹم کو اسٹرینگتھن کیا, اور سسٹم کو اسٹرینگتھن کرنے کا ان کا ایک فیصلہ تھا جو لوگوں کے سامنے آیا. جی یہ بات ٹھیک ہے. مصدق ملک صاحب یہ مجھے بتائیے گا کہ لگتا ہے کہ 2 ٹریک پہ اس وقت حکومت چل رہی ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ بلا سکتے تھے پی ایم ہاؤس, لیکن وہاں پہنچے. غلام حسین صاحب آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی یہ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ ہاں جی جی اچھا, یہ دیکھیے یہ مصدق ملک صاحب کیا کہہ رہے ہیں. جی نہیں, وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, نفیس آدمی ہے, اچھے دوست ہیں, لیکن وہ یعنی ان کا بیڈ بریف ہے, بس جان چھوڑیں, ایسے خواہ غلط وکالت کر رہے ہیں. معاف کرنا, وہاں لکھا ہوا ہے سپریم کورٹ کے آرڈر میں کہ پرائم منسٹر اینڈ ادرز ول آر ڈائریکٹڈ ٹو اپیئر بیفور جی آئی ٹی. یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آئی ٹی ان کے سامنے پیش ہونی تھی. یہ کمال باتیں کر رہے ہیں. ان کا کیس ہے کوئی نہیں, معاف کرنا, یہ کوئی 1% بھی نون لیگ والے جو ہے نا وہ یہ نہیں ثابت کر سکتے کہ وزیر اعظم نے کرپشن نہیں کی. جی میرا خیال ہے غلام حسین صاحب یہ تو ساتھ ساتھ ابھی چلے گی نا, آج بھی بات چلے گی, اور دیکھیں گے کہ پرائم منسٹر صاحب کیا ثبوت دیتے ہیں. ابھی تک تو یہ بات ناظرین بڑی عیاں ہے کہ کوئی ثبوت, کوئی دستاویزات ایسے سامنے نہیں آئے جس سے کہ منی ٹریل, جو کہ 13 سوال کورٹ نے دیے ہیں جی آئی ٹی کو جس پر سوال کرنے, اس حوالے سے ابھی تک تو ظاہر ہے تشنگی ہے, اور جی آئی ٹی کو ابھی ملنی ہے انفارمیشن. کیا پرائم منسٹر دے پائیں گے؟ یعنی اصل تو سوال یہ ہے, اور ہم پھر کہتے چلیں کہ آج جو پروسیس آگے چل رہا ہے یہ کسی ایک شخص کے مرہون منت نہیں ہے, یہ کیونکہ سسٹم آگے چلا ہے, یہ اہم بات تھی, اور یہ پاکستان کے لیے بڑا اچھا ایک قدم ہے, صحیح سمت نکل رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ آگے کس طرف چلتا ہے. آپ کو معلوم ہے ایک طرف جی آئی ٹی کی پروسیڈنگز چل رہی ہیں, دوسری طرف سپریم کورٹ میں بہت سے سوالات اٹھائے گئے ہیں, اور آج سپریم کورٹ کے بھی ہمیں جواب ملے گا. لیکن سپریم کورٹ سے خبر ابھی ملی ہے ناظرین کہ سپریم کورٹ کی جو ہیئرنگ تھی وہ اب پیر تک ملتوی ہو گئی, شاید اس وجہ سے کیونکہ جی آئی ٹی نے پرائم منسٹر کو بلایا ہوا ہے اور آج پرائم منسٹر سے سوال جواب ہوں گے. اس لیے سپریم کورٹ میں جو 3 سوال ہیں, ایک ویڈیو ریکارڈنگ
کہ ایک جو GIT نے اپنا ایک شکایتنامہ دیا اور اس کے بعد اداروں کا جواب، اور تیسرا تصویر سے جو لنکڈ ایشو ہیں، یہ تین جو چیزیں ہیں اب یہ منڈے کو سپریم کورٹ میں اٹھیں گی. لیکن ہم یہ کہتے چلیں کہ ابھی علی حیدر جو بات کر رہے تھے کہ انہوں نے ایک منسٹر سے بات کی، عابد شیر علی صاحب نے، انہوں نے یہ بات کی کہ بیانیہ ان کا یہ ہے کہ ایک کوئی فورن یعنی کہ ایک خارجی کوئی اس وقت کنسپیرسی ہے جو پرائم منسٹر صاحب کو ہٹانا چاہتی ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ پاکستان ترقی کی طرف جا رہا ہے. تو یہ ایک بیانیہ حکومت کی طرف سے جو ہے وہ آ رہا ہے، لیکن ظاہر ہے جو قانون ہے اور جو سپریم کورٹ ہے، GIT ہے، اس کا اپنا موقف ہے. اور جو بات صحیح ہے وہ تو یہ ہے کہ پرائم منسٹر کو یہاں اس لیے لایا گیا کیونکہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، اور سپریم کورٹ کا آرڈر کسی ایک ایجنسی یا کسی سیاسی جماعت کی بنا پر یہ بات آگے نہیں بڑھی. یہ پاناما پیپرز تھے جو ایک انٹرنیشنل ایجنسیز نے جو چیزیں باہر نکالی، اس پر ہم ادھر آگے پہنچے. اور یہ بھی بات درست ہے کہ حکومت کے اندر یہ کہا جاتا تھا، اور خواجہ آصف صاحب تو آن ریکارڈ ہیں، انہوں نے پارلیمنٹ میں کہا تھا یہ تھوڑے دن کی بات ہے، بات ختم ہو جائے گی. بات ختم نہیں ہوئی، یہ کوئی 14-15 مہینے ہو گئے ہیں اور بات صحیح سمت چل رہی ہے. بریک لے لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے and we'll continue the conversation. اختلاف سے صرف آگ نہیں بھڑکتی، پھول بھی کھل اٹھتے ہیں کہ جو اختلاف ذاتی مفاد سے بڑھ کر اجتماعی نفع کی خاطر بلند ہوتا ہے، قومیں اسی کی روشنی میں آگے بڑھا کرتی ہیں اور سر بلند ہوتی ہیں. میری قوم اس دنیا میں خوب سر بلند ہو، یہ میرا مسئلہ ہے جس کے حل کی خاطر ارباب اختیار کے ناقص فرمانوں اور فیصلوں پر میرا ہاتھ خود بخود قلم کی جانب بڑھ جاتا ہے اور میں لکھتا ہوں اختلافی نوٹ. دیکھیے پروگرام اختلافی نوٹ جمعہ سے اتوار رات 7:03 پر صرف 24 نیوز HD. تجربہ بھی، سوچ وچار بھی، جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ بچار، ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز انالیسس DNA. ہم عوام ہیں یا رعایا؟ ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب. کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ محض یہ جوابات دیکھ کے کہ محض یہ ایک بہانہ ہے، ایک تو ڈیلے کرنے کا اور دوسرا یہ کہ متبادل کوئی نہ کوئی چیز کھڑی کرنے کا. آپ دیکھیں کہ جہاں پر IB کے اوپر، SECP کے اوپر، FBR کے اوپر، نیب کے اوپر جو بھی الزامات لگائے گئے ان کا کوئی ایک ذرا سا بھی کاغذی ثبوت ساتھ نہیں لگایا گیا. صرف اخباروں کے تراشے، ٹاک شوز کے سمریز اور مختلف ٹویٹر ہینڈل، فیس بک کے اکاؤنٹس کی جو اسکرین شاٹس ہیں وہ پیش کی گئی ہیں. تو وہ کہاں ہے ریکارڈ جس میں یہ بتایا گیا کہ SECP جو ہے وہ ٹیمپرنگ کر رہا ہے؟ کدھر ہے وہ ریکارڈ؟ محض کا میچ ہے ایریل ورسز ناممکن.